है सफलवर इंटरनेशनल AR सागर साहब की मशहूर तंजीम है। आज का ये मुशायरा उन्हीं की वज़न पे ज़ेर एहतमाम मुनक़िद किया जा रहा है। इस वक्त इस्लाम शिकारपुरी साहब, अली अहमद शाह साहब, निगार बानो साहब और सदर मोहतरम तनवीर फूल साहब तशरीफ रखते हैं। मुशायरे के आगाज के लिए मैं तनवीर फूल साहब से मुल्तमिस हूँ कि वो तिलावत कलाम के साथ अपना नातिया कलाम पेश करें। इस शेर के साथ उनको दावत सुखम देता हूँ कि वो हर आलम की रहमत है, किसी आलम में रह जाते। वो हर आलम की रहमत है, किसी आलम में रह जाते। ये उनकी मेहरबानी की ये आलम पसंद आया। जनाब तनवीर फूल साहब। वाह वाह, क्या कहने। बहुत खूब। तो जी बहुत बहुत शुक्रिया ये कमाल। आलम पसंद आया। बहुत बहुत शुक्रिया कमाल भाई, आप सबको सलाम वमा अस्सलाम रहमतल लिल आलमीन। जी हाँ, बेशक बेशक। रहमतुल्लाह, बेशक बेशक। तो तिलावत समाअत फरमाइए। औज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल औज़ु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन नास। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। तो ये कुरान पाक की जो आखिरी सूरह है, सूरह नास, उसकी तिलावत सब समाअत फरमाई। मंजूर महफूज पेश करता हूँ। अमान अल्लाह की लेता हूँ मैं शैतान के शर से, जो धुतकारा हुआ है जो है बागी रब अकबर से। वो रब है सुनने वाला और वही है जानने वाला, वही है हामिल अजमत, वही तो सबसे है आला। उसी के नाम से आगाज होता है हर एक शय का, जो बेहद रहम वाला है, जो रहमानी में है यकता। बड़ा ही मेहरबान है वो है सब पर, लुत्फ आम उसका। उसे अल्लाह कहते हैं सुकून जाए नाम उसका। उसे अल्लाह कहते हैं सुकून जाए नाम उसका। और ये सूरह नास का मफहूम। ये कह दे मैं अमा लेता हूँ उस खल्लाक दुनिया की। ये कह दे मैं अमा लेता हूँ उस खल्लाक दुनिया की, जो सबका पालने वाला, जो रब्बे आदम खाकी। जो सबका पालने वाला, जो रब्बे आदम खाकी। वही है शाह लोगों का, वही माबूद है सबका। वही है शाह लोगों का, वही माबूद है सबका। अमा मैं उसकी लेता हूँ कि जो मस्जूद है सबका। अमा मैं उसकी लेता हूँ कि जो मस्जूद है सबका। जो डाले वसवसा उससे बचाएगा वही मुझको। जो डाले वसवसा उससे बचाएगा वही मुझको। यकीनन मोमिन कामिल बनाएगा वही मुझको। यकीनन मोमिन कामिल बनाएगा वही मुझको। अमा लेता हूँ मैं रब की हर एक शैतान के अमा लेता हूँ मैं रब की हर एक शैतान के शर से। अमा लेता हूँ मैं रब की हर एक शैतान के शर से। हर एक खन्नास चाहे जिन हो या इंसान के शर से। हर एक खन्नास चाहे जिन हो या इंसान के शर से। जो डाले वसवसा लोगों के दिल में तू निकाल उसको। जो डाले वसवसा लोगों के दिल में तू निकाल उसको। बचा ले शर से उसके और दोजख में ही डाल उसको। बचा ले शर से उसके और दोजख में ही डाल उसको। सदक़ल्लाहु अलैहि अज़ीम। ये आपने जो भाई, अब एक हम के चंद अशआर पेश कर रहा हूँ। वहाँ दिल ने की इल्तजाएं हजारों, वहाँ दिल ने की इल्तजाएं हजारों, सरे मुल्तजम थी दुआएं हजारों। वहाँ दिल ने की इल्तजाएं हजारों,
سر ملتظم تھی دعائیں ہزاروں، تو رب فلق ہے بچاتا ہے شر سے، تو رب فلق ہے بچاتا ہے شر سے، ہے دنیا میں ہر سو بلائیں ہزاروں، تو رب فلق ہے بچاتا ہے شر سے، ہے دنیا میں ہر سو بلائیں ہزاروں، سہارا ہمیں بس بے تیری شک ذات کا ہے، سہارا ہمیں بس تیری ذات کا ہے، زمانے نے کی ہیں جفائیں ہزاروں، زمانے نے کی ہیں جفائیں ہزاروں، سبحان اللہ سبحان اللہ کریں شکر کیسے زبانیں ہیں عاجز، کریں اللہ شکر کیسے شکر کیسے زبانیں ہیں زمانے عاجز، میں ہے بندوں پہ تیری عطائیں ہزاروں، ہے بے بندوں شک پہ تیری عطائیں ہزاروں، آداب آداب جو تو خشک دھرتی کو مولا نوازے، جو تو خشک دھرتی کو مولا نوازے، تو قطرے گرائیں گھٹائیں ہزاروں، جو تو خشک دھرتی سبحان کو اللہ مولا نوازے، آداب تو قطرے گرائیں گھٹائیں ہزاروں، ہمیں ذہن بخشا یہ قدرت ہے تیری، ہمیں ذہن بے شک بخشا یہ قدرت ہے تیری، دماغوں میں باتیں سمائیں ہزاروں، ہمیں سبحان ذہن اللہ بخشا یہ سبحان قدرت اللہ ہے تیری، اللہ دماغوں میں باتیں سمائیں ہزاروں، دیے تخم واحد سے اسمار اتنے، دیے تخم واحد سے اسمار اتنے، کہ ان کو تیرے بندے کھائیں ہزاروں، دیے تخم واحد سے اسمار اتنے، کہ ان کو تیرے بندے کھائیں ہزاروں، بے شک مختصر مطلب شفا تو نے ہے شہد خالص میں رکھی، شفا تو نے ہے شہد خالص میں رکھی، مگس اس کو مل کر بنائیں ہزاروں، شفا تو نے ہے شہد خالص میں رکھی، مگس اس کو مل کر بنائیں ہزاروں، اور مقصد ہے دیے تو نے گلشن کو پھول اور غنچے، دیے تو نے گلشن کو پھول اور غنچے، ستارے فلک کو سجائیں ہزاروں، ستارے فلک کو سجائیں ہزاروں، وہاں دل نے کی التجائیں ہزاروں، سر ملتظم کیا کی کہہ رہے ہیں دعائیں ہزاروں، آداب تو رب فلق ہے بچاتا ہے شر سے، تو رب فلق ہے بچاتا ہے شر سے، اے دنیا میں ہر سو بلائیں ہزاروں، اے واہ دنیا میں ہر سو بلائیں ہزاروں، بہت بہت شکریہ، اور دوسرے پڑھ لیجیے تو نعت پیش کر دیتا ہوں، اللہم صلی علی اللہم سیدنا صلی علی سیدنا سیدنا وسلم۔ محمد القدیم صلی اللہ علیہ یہ مطلب ہے بچپن میں بھی تھے آپ صداقت کا نمونہ، کفار بھی کہتے تھے امانت کا نمونہ، صادق و امین، بچپن میں بھی تھے آپ صداقت کا نمونہ، کفار بھی کہتے تھے امانت کا نمونہ، وہ سید کونین ہے سردار امم ہے صلی اللہ علیہ وسلم، وہ سید کونین ہے سردار امم ہے، بے مثل ہوا ان کی سعادت کا نمونہ، واہ عذاب سرکار کا دربار تو فردوس بری ہے، سرکار کا دربار تو فردوس بری ہے، دو سے بری ہے ہر گوشہ مدینے کا ہے جنت کا نمونہ، یہ گرا ہے ہر گوشہ مدینے کا ہے جنت کا نمونہ، اور قرآن کی آیات جو سرکار پر اتری، قرآن کی آیات جو سرکار پر اتری، لا سکتا نہیں کوئی ایک آیت کا نمونہ، لا سکتا نہیں کوئی ایک بے آیت شک کا نمونہ، آیت کا نمونہ بے شک عذاب بے شک عذاب عذاب جب سارے نبی مسجد اقصی میں کھڑے تھے، جب سارے نبی مسجد اقصی میں کھڑے تھے، مل سکتا نہیں ایسی امامت کا نمونہ، واہ مل سکتا نہیں ایسی امامت واہ کا بے نمونہ، شک بے عذاب شک واہ بے شک عذاب سبحان سرکار اللہ کے الفاظ فصاحت کے ہیں موتی، سرکار بے کے شک الفاظ فصاحت کے ہیں موتی، رہتے ہیں ہوتی سرکار کا ہر قول بلاغت کا نمونہ، سرکار کا بے ہر شک قول بلاغت کا نمونہ، تحسین و ستائش کی نہیں مجھ کو تمنا، تحسین و ستائش کی نہیں مجھ کو تمنا،
مقبول نبی کر لیں یہ مدحت کا نمونہ، مقبول نبی کر لیں یہ مدحت کا نمونہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ دیکھیے جو عطا ان کی تو حاتم بھی خجل ہے، دیکھیے جو عطا ان کی تو حاتم بھی خجل ہے، کیا لائے گا وہ ایسی سخاوت کا نمونہ، کیا بے شک لائے گا وہ ایسی سخاوت کا نمونہ۔ دشمن کو دعا آپ نے دی سنگ کے بدلے، دشمن کو دعا آپ نے دی سنگ کے بدلے، سنگ کے بدلے چشم فلک دیکھیے رحمت کا نمونہ، اے چشم فلک بہت دیکھیے اچھی رحمت کا نمونہ۔ آداب۔ انصار و مہاجر میں وہ الفت و محبت، انصار و مہاجر میں وہ الفت و محبت، بے مثل جہاں میں وہ اخوت کا نمونہ، بے مثل جہاں میں وہ اخوت کا نمونہ۔ ابو جہل ہو یا دوسرے سرکار کے دشمن، ابو جہل ہو یا دوسرے سرکار کے دشمن، دنیا میں بنے وہ سبھی عبرت کا نمونہ، دنیا میں بنے وہ سبھی عبرت کا نمونہ۔ محروم جو ہے الفت محبوب خدا سے، محروم جو ہے الفت محبوب خدا سے، محشر میں وہ بن جائیں گے حسرت کا نمونہ، محشر میں وہ بن جائیں گے حسرت کا نمونہ۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ عذاب اس کا مختصر قرآن نے ہے پیش کیا آپ کا اسوہ، قرآن نے ہے پیش کیا آپ کا اسوہ، ہے مد نظر آپ کی سیرت کا نمونہ، ہے مد نظر آپ کی سیرت کا نمونہ۔ اور مقصد ہے بے مثل ہے پھول جو واحد ہے احد ہے، بے مثل ہے پھول جو واحد ہے احد ہے، مخلوق میں احمد بھی ہے وحدت کا نمونہ، مخلوق میں احمد بھی ہے وحدت کا نمونہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو سید کون بچپن میں بھی تھے آپ صداقت کا نمونہ، کفار بھی کہتے تھے امانت کا نمونہ، تو سید کونین ہے سردار امم ہے، بے مثل ہوا ان کی سعادت کا نمونہ۔ بہت بہت شکریہ منصور حضرات سبحان منصور اللہ۔ صاحب اللہ اپنا کلام پیش کر رہے تھے۔ ہماری محفل میں دو اہم شخصیات کا اضافہ ہوا ہے، جس میں محترمہ زیب النساء زیبی اور محمد ارشد راہی صاحب جیسے معتبر شاعر تشریف لا چکے ہیں۔ ہم ان کا استقبال اور خیر مقدم کرتے ہیں، اور زیب النساء زیبی صاحبہ سے ملتمس ہے کہ وہ اپنا ایک کلام دو کلام جو بھی چاہیں وہ پیش کریں۔ بہت بہت شکریہ جی، بہت بہت شکریہ ڈاکٹر کمال۔ اور چلے میں ابھی اس وقت پیش کر دیتی ہوں جو بھی سامنے ایک حمد پہلے پڑھ دیتی ہوں۔ دے دے مجھے سہارا اے مالک دو عالم، دے دے مجھے سہارا اے مالک دو عالم، دل سے تجھے پکارا اے مالک دو عالم۔ بہت شکریہ۔ تجھ کو خبر نہا کی، تجھ کو خبر آیا کی، سب تجھ پہ آشکارا اے مالک دو عالم۔ یہ نظم دو جہاں کا تو ہی چلا رہا ہے، یہ نظم دو جہاں کا تو ہی چلا رہا ہے، تو نے چمن سنوارا اے مالک دو عالم۔ یہ نظم دو جہاں کا تو ہی چلا رہا ہے، تو نے چمن سنوارا اے مالک دو عالم۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ بہت شکریہ۔ میں تجھ کو پوچھتی ہوں، میں تجھ سے مانگتی ہوں، تو ہے میرا سہارا اے مالک دو عالم۔ بے شک سبحان اللہ۔ قدرت کا تیری مظہر، قدرت کا تیری شاہد، دنیا کا ہر نظارہ اے مالک دو عالم۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ بہت خوب۔ بہت شکریہ بھائی۔ دولت کا قدرت کا تیری مظہر، قدرت کا تیری شاہد، دنیا کا ہر نظارہ اے مالک دو عالم۔ بے شک بے شک سبحان اللہ۔ مالک تن سو جا کا، خالق تو دو جہاں کا، تجھ بن نہیں گزارا اے مالک دو عالم۔ بے شک بے شک سبحان اللہ۔ دنیا جہاں میں مجھ کو راحت کی زندگی دے، دنیا جہاں میں مجھ کو راحت کی زندگی دے، تو ہے یقین ہمارا اے مالک دو عالم۔ بے شک بے شک۔
بہت شکریہ. سیلاب اور طوفان تو ہی تو ٹالتا ہے، سیلاب اور طوفان تو ہی تو ٹالتا ہے، دے دے مجھے کنارہ اے مالک دو عالم. تو ہی سجانے والا، تو ہی کھلانے والا، گلشن یہ پیارا پیارا اے مالک دو عالم. سبحان اللہ. بہت شکریہ. وہ جان بھی تجھی پر قربان ہو خدایا، جو جا ملے دوبارہ اے مالک دو عالم. وہ جان بھی تجھی پر قربان ہو خدایا، جو جا ملے دوبارہ اے مالک دو عالم. نادانیوں سے اپنی جب بھی بگاڑا خود کو، نادانیوں سے اپنی جب بھی بگاڑا خود کو، تو نے ہی ہے سنوارا اے مالک دو عالم. سبحان اللہ. تیرے سوا نہیں ہے اور مستغاث کوئی، دائم تجھے پکارا اے مالک دو عالم. سبحان اللہ. سبحان اللہ. بہت شکریہ. مکتا ہے فریاد سننے والا، یعنی تیرے سوا نہیں. مکتا ہے بزم سخن ورا میں اونچا رہے ہمیشہ، بزم سخن ورا میں اونچا رہے ہمیشہ، زیبی کا بھی ستارہ اے مالک دو عالم. سبحان اللہ. سبحان سبحان اللہ. سبحان اللہ. سلامت رہیے. اور ایک میں بچوں کی نظم پیش کرتی ہوں. کبھی کبھی دل چاہتا ہے کہ وہ مختلف اصناف پر بھی ہو جائے کچھ کام، بات چیت تھوڑی سی. چلے ایک نظم ہے بچوں کی پیش کرتے ہیں، بعد میں دیکھیں گے آخر میں کچھ ہوا تو غزل وغیرہ پیش کر سکی تو ٹھیک ہے، ورنہ کوئی بات نہیں کہ لمبی ہے. ویسے میرا بچپن مجھے لوٹا دو، میرا بچپن مجھے لوٹا دو. ایک بچہ دیوانہ تھا، غم کا وہ پیمانہ تھا، ننھا سا تھا وہ مزدور، خوشیوں سے تھا کوسوں دور. نازک نازک اس کے ہاتھ، غم ہی غم تھے اس کے ساتھ. سارا گھر اس پر پلتا جب بھی وہ محنت کرتا، سارا گھر اس پر پلتا جب بھی وہ محنت کرتا. اس کی باتیں میٹھی تھیں، اس کی ادائیں بھولی تھیں، اس کا رنگ گلابی تھا، چہرہ اس کا عنابی تھا. وہ میلوں پیدل چلتا، دھوپ کڑی میں وہ جلتا. دھوبی کا وہ بچہ تھا، اپنے قول کا سچا تھا. خوشیوں سے بیگانہ تھا، غم کا وہ افسانہ تھا. ہنگاموں سے رہتا دور، جینے پر تھا وہ مجبور. پھول لبوں سے جھڑتے تھے، اس سے باتیں کرتے تھے. پھول لبوں سے جھڑتے تھے، اس سے باتیں کرتے تھے. جب بھی گالی سنتا تھا، گھنٹوں سوچا کرتا تھا. جب بھی گالی سنتا تھا، گھنٹوں سوچا کرتا تھا. کالی پلکیں گورے گال، بدلی جیسے بکھرے بال. سوچوں میں گم ہو جاتا، فٹ پاتھوں پر سو جاتا. سب سے پیارا بچہ تھا، اپنی بات کا پکا تھا. اکثر کرتا تھا محنت، ایسی تھی اس کی قسمت. بچہ وہ دیوانہ تھا، لگتا وہ بیگانہ تھا. سڑکوں پر بہت شکریہ. سڑکوں پر جھاڑو وہ لگاتا، تیرا میرا بوجھ اٹھاتا. جوتے پالش کرتا تھا، غربت کا دم بھرتا تھا. ہاکر بن جاتا تھا وہ، بیکر بن جاتا تھا وہ. کپڑا بنتے دیکھا تھا، ٹیلر بنتے دیکھا تھا. چونا کرتا تھا گھر میں، پانی بھرتا تھا گھر میں. دھول بنا اس کا جیون، بیت گیا تھا بن گلشن. دھول بنا اس کا جیون، بیت گیا تھا بن گلشن. گیت کوئی وہ گاتا تھا، اپنا دل بہلاتا تھا. جب بھی اپنے لب کھولے، چپکے چپکے وہ بولے. وہ تھا پڑھنے کا شوقین، بے حد رہتا تھا غمگین. وہ تھا پڑھنے کا شوقین، بے حد رہتا تھا غمگین. اس نے دیکھا ایک سپنا، ہو نہ سکا اس کا اپنا. بن نہ سکا کوئی افسر، علم و ہنر میں تھا کمتر. اس کی عزت ہوتی جب، اس کو راحت ملتی تب. وہ تھا تو ہم جیسا ہی، جیسا چاہا ویسا ہی. وہ تھا تو ہم جیسا ہی، جیسا چاہا ویسا ہی. کاش کے بڑھتی، بہت شکریہ بہت شکریہ. کاش کے بڑھتی اس کی شان، کاش کے بڑھتی اس کی شان. اس کو ملتی کوئی آن. وہ بھی انسان تھا زیبی، بس ایک مہمان تھا زیبی. جانے کتنے ایسے ہیں، کچھ جیتے کچھ مرتے ہیں. میسن دھوبی اور مزدور، کام سے رہتے ہیں مسحور. محنت
کا دم بھرتے ہیں لاکھوں بچے ایسے ہیں، کیا ان کا سہارا کوئی بہت نہیں، اچھا ان کا ہے۔ پیارا کوئی نہیں، واہ، ان کا سہارا کوئی نہیں، ان کا پیارا کوئی نہیں، ایسے بچوں کا بچپن اجڑا اجڑا سا گلشن، کیا بوڑھے ہیں وہ بچپن سے لگتے ہیں وہ بچپن سے، واہ، بوڑھے ہیں وہ بچپن سے لگتے ہیں وہ بچپن سے، وہ تو ہے سڑکوں کی دھول ٹوٹ گیا ہو جیسے پھول، کیا کاش انہیں بھی دیکھیں ہم ان کی خاطر سوچے ہم، کاش انہیں بھی دیکھیں ہم ان کی خاطر سوچے ہم، ان کو بچپن لوٹا دیں، ان کو ہنسنا سکھلا دیں، ان کو کیا بچپن بات لوٹا ہے، دیں۔ بہت اچھا ہے، بہت بہت اچھا ہے، بہت اعلیٰ، واہ واہ، زندگی واہ کی واہ واہ، کہانی کہہ دی آپ نے، واہ کیا کیا کہنا بہت ہے۔ شکریہ، بہت شکریہ واہ واہ، تنویر بھائی، آج آپ بھی بہت شکریہ، سلامت رہیے تنویر بھائی، آپ بھی ایک ادب سال میں سے کوئی نظم سنائیے گا، ہاں اچھا آپ بھی بچوں سنائیے لیجیے، گا، ہاں اور باقی شعرا بھی اگر بالکل مختلف اسناد پہ بھی لکھتے ہیں تو آپ ضرور سنائیں، سنائیں اپنا کلام، جی، یہ ہمارے تھوڑے سے لوگ آج ہوتے ہیں جمعہ آپ بھی ہر ہے نا، طرح کا کلام پیش کر سکتے آج ہیں۔ جمعہ بھی ہے، تبھی یہ تھوڑی دیر میں نکلے ہاں، نماز آدھا کے لیے گھنٹہ بھی جانا ہے۔ جی اب اچھا اچھا، میں چلیے آپ تنویر سنا دیجیے پور بسم صاحب اللہ سے۔ سے ہاں میں سننے کی وجہ سے جی عید وغیرہ دوبارہ ملتمس پڑھ ہوں لیتا کہ ہوں، وہ اپنا جی جی غزل یا کوئی سنا دوسرا دیں اور کلام پھر آپ، پیش کرنا چاہیں تو تنویر پور صاحب اپنا جی کلام جی پیش کر کریں۔ دیں، اور پھر آپ جمعہ ہے، پھر آپ چلے جائیے گا، ٹھیک ہے ہاں تنویر بھائی۔ 1 بجے تک نکل جائیں گے انشاءاللہ، تو میں پیش کرتا ہوں، جیسے بھائی نے بھی کہا نا، وہ میں بچوں کے لیے، بچوں کے حوالے سے ایک نظم پیش کر رہا ہوں، جی جی بچوں کی آپ کا بہت کام ہے، آپ کا بچوں جی کے جی، حوالے سے، جی یہ سماعت فرمائیے، بچوں سے غافل مت رہیے، ان سے غافل رہنا پاپ، بچوں سے غافل مت رہیے، ان سے غافل رہنا پاپ، آج کی بچی کل کی ماں ہے، آج کے بچے کل کے باپ، واہ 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 واہ، یہ واہ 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 بند واہ، بند ہے اس کے، ہاں، بچوں سے غافل مت رہیے، ان سے غافل رہنا پاپ، آج کی بچی کل کی ماں ہے، آج کے بچے کل کے باپ، کل واہ کے باپ، واہ اگلا بند ہے، بچوں کے ہیں آپ نگہباں، ان کے ذمہ دار ہیں آپ، بے بچوں شک کے ہیں آپ نگہباں، ان کے ذمہ دار ہیں آپ، بے شک مستقبل کا حال بتائے ان کے قدموں کی ہر چاپ، بے واہ، شک بے شک، آج کریں بہت ہم ان پر محنت، قوم کی ہم تعمیر کریں، آج کریں ہم ان پر محنت، قوم کی ہم تعمیر کریں، جیسے پالا جائے ان کو ویسی ہوگی ان پر چھاپ، بے شک، بے واہ شک واہ بے واہ، شک، بہت جیسے صحیح ہے، پالا بہت جائے واہ ان کو ویسی ہوگی ان پر چھاپ، اور بہت بچوں سے غافل مت رہیے، ان سے غافل رہنا پاپ، آج کی بچی کل کی ماں ہے، آج کے بچے کل کے باپ، واہ، واہ واہ واہ، اور دوسرا بند ہے، عہد کریں ہم ہر بچے کو علم سے مالا مال کریں، عہد کریں ہم ہر بچے کو علم سے مالا مال کریں، ننھی ننھی کوپل ہے یہ، ان کو نہ ہم پامال کریں، واہ بچے واہ، ہیں آزاد، بچے ہیں معصوم فرشتے خالق کا تحفہ ہے یہ، بے شک بچے ہیں معصوم فرشتے خالق کا تحفہ ہے یہ، ان کو غلط راہوں سے بچائیں ہم بھی نیک اعمال کریں، ان کو غلط واہ، راہوں سے بچائیں ہم بھی نیک اعمال کریں، بچوں سے غافل مت رہیے، ان سے غافل رہنا پاپ، آج کی بچی کل کی ماں ہے، آج کے بچے کل کے باپ، واہ کیا واہ، بات، اور یہ پر سچ بھوک اور بات، بھی بھوک اور بیماری کے مارے دیکھیں ان کی مجبوری، بھوک اور بیماری کے مارے دیکھیں ان کی مجبوری، گیراجوں میں تھوڑی اجرت پر کرتے ہیں مزدوری، بے کملائے شک، ہیں ان کے چہرے جیسے ہوں مرجھائے گل، کملائے ہیں ان کے چہرے جیسے ہوں مرجھائے گل، ان کو لگائیں ہم سینے سے حاجت ان کی کریں پوری، بہت اچھے، اور بہت اچھے، بچوں سے غافل مت رہیے، ان سے غافل رہنا پاپ، آج کی بچی کل کی ماں ہے، آج کے بچے کل کے باپ، بہت اچھے، اور بردہ واہ، فروش ہیں ان کے دشمن، ان کو ملیا میٹ کریں، بچوں کو جو اغوا کرتے ہیں، بردہ فروش ہیں ان کے دشمن، ان کو ملیا میٹ کریں، بھیک اور بھوک سے ان کو بچائیں، ان سے ہم بےگار نہ لیں، بچوں کا جو حق ہے ہم پر اس کو ادا کرنا لازم، ظلم و ستم جو ان پہ کرے ہم اس کے ہاتھوں کو توڑیں، اور بچوں سے غافل مت رہیے، ان سے غافل رہنا پاپ،
آج کی بچی کل کی ماں ہے، آج کے بچے کل کے باپ. بہت آخری بند ہے. ان کا یہ فرمان ہے جو ہیں دونوں عالم کے سرور صلی اللہ علیہ وسلم. ان کا یہ فرمان ہے جو ہیں دونوں عالم کے سرور. ہر بچہ مسلم ہوتا ہے وہ ہے دین فطرت پر. ہر بچہ مسلم ہوتا ہے وہ ہے دین فطرت پر. بہت اچھا. آداب. پھول کرو بچوں سے محبت اپنے نبی کی سنت ہے. پھول کرو بچوں سے محبت اپنے نبی کی سنت ہے صلی اللہ علیہ وسلم. بچوں سے رکھتے تھے محبت رب کے پیارے پیغمبر. بچوں سے رکھتے تھے محبت رب کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم. اب بچوں سے غافل مت رہیے، ان سے غافل رہنا پاپ. آج کی بچی کل کی ماں ہے، آج کے بچے کل کے باپ. بہت اچھے بہت اچھے. بہت اچھا ہے. ایک چھوٹی سی غزل بھی پیش کر دیتا ہوں، سادہ شاعری. تو یہ سمجھ فرمائیے. مطلب ہے دل میں ہو گر خلوص دکھائے نظر خلوص. دل میں ہو گر خلوص دکھائے نظر خلوص. پہ کر جو ہے وفا کا وہ ہے سر بسر خلوص. خلوص کی ردیف نہیں. دل میں ہو گر خلوص دکھائے نظر خلوص. پہ کر جو ہے وفا کا وہ ہے سر بسر خلوص. اور مطلب نہاں خلوص میں ملتا ہے دوستو. مطلب نہاں خلوص میں ملتا ہے دوستو. کوئی غرض نہ ہو تو ہوا معتبر خلوص. کوئی غرض نہ ہو تو ہوا معتبر خلوص. وہ دل میں سوز عشق بھی خوئے وفا بھی ہو. وہ دل میں سوز عشق بھی خوئے وفا بھی ہو. تب ہے محبتوں کے لٹاتا گوہر خلوص. دل میں سوز عشق بھی بے شک خوئے وفا بھی ہو. تب ہے محبتوں کے لٹاتا گوہر خلوص. اور اخلاص جس کا نام ہے ناپید ہے یہاں. اخلاص جس کا نام ہے ناپید ہے یہاں. دنیا میں ڈھونڈتا ہی رہا ہے بشر خلوص. اخلاص جس کا نام ہے ناپید ہے یہاں. دنیا میں ڈھونڈتا ہی رہا ہے بشر خلوص. تالی تو ایک ہاتھ سے بچتی نہیں کبھی. تالی تو ایک ہاتھ سے بچتی نہیں کبھی. گر یار مطلبی ہو تو ہے بے اثر خلوص. تالی تو ایک ہاتھ سے بچتی نہیں کبھی. بہت اچھا ہے بہت اچھا. گر یار مطلبی ہو تو ہے بے اثر خلوص. اور یہ سارے مختص ہے. اخلاص تیرے دل میں ہو سجدہ ہو بے ریا. اخلاص تیرے دل میں ہو سجدہ ہو بے ریا. تو واہ کرے گا تجھ پہ بھی جنت کے در خلوص. اخلاص تیرے دل میں ہو سجدہ ہو بے ریا. تب واہ کرے گا تجھ پہ بھی جنت کے در خلوص. مقصد سخنوری کا فقط دل کا ہے گداز. مقصد سخنوری کا فقط دل کا ہے گداز. اے پھول بس ہے اپنی متاع ہنر خلوص. بہت اچھا مقصد بہت سخنوری اچھا بہت اچھا. ہے گداز. اے پھول بس ہے اپنی متاع ہنر خلوص. نظر خلوص دکھائے نظر خلوص. پہ کر جو ہے وفا کا وہ ہے سر بسر خلوص. سوز عشق بھی خوئے وفا بھی ہو. تب ہے محبتوں کے لٹاتا گوہر خلوص. تب ہے محبتوں کے لٹاتا گوہر خلوص. بہت بہت شکریہ. بہت قربانی. بہت بہت شکریہ تنویر صاحب اپنا کلام پیش کر رہے تھے. حضرات اب میں ایک بہت ہی معتبر اور کونا شاعر جناب محمد ارشد راہی صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ اپنا کلام پیش کریں. السلام علیکم تمام حاضرین. السلام علیکم. السلام ورحمۃ اللہ. محترمہ زیبی صاحبہ، تنویر پھول صاحب اور ڈاکٹر کمال صاحب، گزارش ہے کہ چھوٹی چھوٹی 2 غزلیں میں نے پڑھنی ہیں. کبھی کبھی آنا ہوتا ہے، تھوڑی کتارسز نہیں ہوتی تو ہمیں بھی ذرا موقع دے دیا کریں. بڑی مہربانی. جی بالکل بالکل. چھوٹی غزلیں ہوتی، میں 7 اشعار سے کبھی بڑی غزل میں لکھتا ہی نہیں.
नहीं पढ़िए, इजाजत है? गजलें पढ़िए। जी जी बिल्कुल पढ़िए, और आप आते रहा करें। बीच में आप नहीं आ रहे थे तो हम परेशान थे, तबीयत खैर से है? नहीं, क्या वो थोड़ा सा मैं डिस्करेज ही हो गया। सच्ची बात तो यही, शायद सच्चा ही होता है। मैंने कहा कि मैं बैठा रहा 2 घंटे, तो डॉक्टर कमाल साहब ने मुझे इजाजत ही नहीं दी। मैंने कहा अभी पता नहीं क्या नाराजगी या कौन सा गुनाह हो गया हमसे, कौन सी ऐसी बात। अगर शिकायतें तो ऐसे लेवल पे अच्छी नहीं लगती, हम तो थोड़ा बच्चे हैं तो कबूल ही करना पड़ता है जैसे भी हो। फिर वैसे भी पाकिस्तान में जबर कबूल करने की वैसे भी एक रूटीन है, वरना तो आदमी सारी कटवा लेता है। तो ये है मैडम साहब, आप सब लोगों का चैनल है, आपकी वजह से हम सब लोग हैं एक साथ। कभी कभी हो जाता है, ज्यादा शोर आ जाता है। अच्छा ये मेरी गजल है कि इसमें 60,000 व्यू आए हुए हैं। वो मैंने जब भी तहत लफ्ज़ पढ़ के उस पे अपनी आईडी मोहम्मद अरशद राही पे लगाई है, तो कभी बहुत केयर में लोग जो हैं अल्हम्दुलिल्लाह देखते हैं मुझे, और व्यू भी देते हैं, कमेंट्स भी देते हैं। तो अर्ज है, जाने वफा तेरी दिलबरी थी अदा याद आई। अर्ज है जी, जाने वफा तेरी दिलबरी थी अदा याद आई, जाने मन तेरी हमा वक्त सच्ची वफा याद आई। वाह, जाने मन तेरी हमा वक्त सच्ची वफा याद आई। अर्ज है जी, जाड़े की उदास रातों में, जाड़े की उदास रातों में एक खूबरू शख्स की दबे पांव मेरे पास आने की नदा याद आई। जाड़े की उदास रातों में एक खूबरू शख्स की, जनाब कमाल साहब, डॉक्टर कमाल साहब, अर्ज है, जाड़े की उदास रातों में एक खूबरू शख्स की दबे पांव मेरे पास आने की नदा याद आई। ख्वाबों में जो भेजता रहा मुझको मोहब्बत के खजीने, ख्वाबों में जो भेजता रहा मुझको मोहब्बत के खजीने, उसकी मीठी नगमगी की फिर से सदा याद आई। जिसकी बदन से उठने को जी ना चाहता था कभी, बड़ा काबिल गौर शेर है, जिसकी बदन से उठने को जी ना चाहता था कभी, अक्सर उस पे ओढ़ी हुई काली कबा याद आई। बरसात में अंबर से झांकते चांद की तरह, तनवीर फूल साहब, बरसात में अंबर से झांकते चांद की तरह, उसके चेहरे पर जुल्फों की गठा याद आई। मेरे कुंजे दिल में रहता था रात दिन वो कभी, मेरे कुंजे दिल में रहता था रात दिन वो कभी, वक्त सफर उसकी मुझ पर फूंकी दुआ याद आई। मेरे कुंजे दिल में रहता था रात दिन वो कभी, वक्त सफर उसकी मुझ पर फूंकी दुआ याद आई। फसले बहार की चांद रातों को तन्हाई के आलम में, फसले बहार की चांद रातों को तन्हाई के आलम में, दिनों में किसी की सुरीली नवा याद आई। जिसके होंठों से फूल झड़ते वो वक्त गुफ्तगू, अर्ज जी, जिसके होंठों से फूल झड़ते वो वक्त गुफ्तगू, राही जब भी आई उसकी तो बेबहा याद आई। एक छोटी गजल के अर्ज है जी, कभी उनका नाम लेते कभी उनकी बात करते, कभी उनका नाम लेते कभी उनकी बात करते, इसी तरह कुछ जिंदगी गुजरी सुबह से रात करते। कभी डूबना झील थी आंखों में सरेरा चलते, कभी डूबना झील थी आंखों में सरेरा चलते, कभी पलकें भीग जाना याद यार में बरसात करते। कौन सी कमी थी उनके खजाना हुस्न में, हमारे दिन अच्छे गुजरते घर वो खैरात करते। अर्जा जी, अहद शिकनी कभी सितम कभी गमजा कभी इशवा, अहद शिकनी कभी सितम कभी गमजा कभी इशवा, देखा उस शौक को सदा ऐसी हरकत करते। अर्जा जी, बहुत काबिल गौर मैडम शेर है। नहीफो नीम जा कर दिया मुझे कारे जहां ने, नहीफो नीम जा कर दिया मुझे कारे जहां ने, रेत की तरह बिखर गया हूँ बेहतर हालात करते। नहीफो नीम जा कर दिया मुझे कारे जहां ने, रेत की तरह बिखर गया हूँ बेहतर हालात करते। जरा बर उम्मीद ना है किसी से भी सिला की, अर्जा जी, जरा बर उम्मीद ना है किसी से भी सिला की,
उम्र गुजरी है राही लोगों की खिदमत करते। थैंक यू वेरी मच। बहुत अच्छे भाई, बहुत अच्छे। नाराजगी दूर कीजिए, आया करें जब भी सेहत बेहतर हो, शिरकत किया करें। फारसी में ना हर की खिदमत जो खिदमत करता है राही साहब के बाद में इस्लाम शिकार पूरी साहित्य से मुंतमिश हूँ कि वो अपना कलाम पेश करे। ये सलाम भाई, बहुत शुक्रिया नवाजिश। मतला समात फरमाना। है तीर की आँखों से ये रोशनी आँखों से, है तीर की आँखों से ये रोशनी आँखों से, गुलशन की बहारों में है दिलकशी आँखों से। हालात यहाँ अपने कहते ही नहीं हैं हम, हालात यहाँ अपने कहते ही नहीं हैं हम। जाहिर है सभी कुछ तो इन भीगती आँखों से, जाहिर है सभी कुछ तो इन भीगती आँखों से। ख्वाबों के जनाजे हैं इस वक्त के शाने पर, ख्वाबों के जनाजे हैं इस वक्त के शाने पर। एक आहे खामोशी है इन सोचती आँखों से। बहुत बहुत शुक्रिया। एक आहे खामोशी है इन सोचती आँखों से, पैगाम मोहब्बत भी पढ़ते हैं बहुत इनमें, पैगाम मोहब्बत भी पढ़ते हैं बहुत इनमें। वो हुस्न का जादू भी और आशिकी आँखों से, मीज़ान से आँखों की तोले हैं बशर को सब, मीज़ान से आँखों की तोले हैं बशर को सब। अनजान मुसाफिर की है दोस्ती आँखों से, अनजान मुसाफिर की है दोस्ती आँखों से। और सरे मक्ता शेर समात फरमाए। बहुत बहुत शुक्रिया। गुलशन के तायर भी आँखों से ही चुभते हैं, गुलशन के ये तायर भी आँखों से ही चुभते हैं। खिरमन भी ये चुनते हैं इन छोटी सी आँखों से। इस्लाम ये आँखें ही हर चीज से अफजल हैं, इस्लाम ये आँखें ही हर चीज से अफजल हैं। पीते हैं अजब मैसी महबूब की आँखों से, पीते हैं अजब मैसी महबूब की आँखों से, तीर की आँखों से
ये रोशनी आँखों से गुलशन की बहारों में, ये दिलकशी आँखों से। बहुत बहुत शुक्रिया। माशाल्लाह माशाल्लाह। मेरा ख्याल है दाद में आप लोग सब शामिल तो हुआ करें ताकि लगे कि मुशायरा हो रहा है। लग रहा है ये सलाम या नोहे की महफिल है या मरसिया हम पढ़ रहे हैं। ये कि अगर मुशायरा हो रहा है तो सारे लोगों को दाद दें। आप भी चाहते हैं कि आपको दाद मिले तो आप दूसरों को भी दाद दीजिए। अच्छा लगता है, थोड़े से लोग हैं तो दिल खुश होता है एक दूसरे का। अच्छा देंगे तो फिर लोग कहाँ देंगे हमें? वो आप लोग जो साथ देंगे तो हमारे लिए सनद होती है ये। नहीं आप सब लोग एक दूसरे को है ना, माशाल्लाह आप सभी लोग एक दूसरे को दाद दें। हाँ यही मैं बात करता हूँ, सारे लोग जो है दाद देनी चाहिए ना। ऐसा लग रहा है आप लोग बैठे हुए तो ऐसा लग रहा है जैसे मुशायरे में कोई बैठा हुआ ही नहीं है। मुझे तो ऐसा लगा शायद विंडोज बंद है सारी की सारी, कोई भी नहीं बैठा हुआ। चले आगे बढ़ते हैं। इस्लाम शिकारपुरी साहब अपना कलाम पेश कर रहे थे। अब मैं निहादी अदब व एहतराम के साथ अली अहमद शाह साहब से मुल्तमिस हूँ कि वो अपना कलाम पेश करें। जी अली भाई जी, अस्सलाम वालेकुम। बाप और साहिब सदर की इजाजत से एक बड़ी पुरानी एक नज्म निकल आई, थोड़ा सा माहौल को बदलते हैं, थोड़ा जरूर। तो इसका उन्वान है देसी विदेश में। तो कथा है ये एक देसी देहाती की पुरमजा। कथा है ये एक देसी देहाती की पुरमजा, विदेश पहुंचकर तोड़ी वहां की परंपरा। विदेश पहुंचकर तोड़ी वहां की परंपरा, विदेश में बाप ने बेटे को खूब कूटा। अच्छा। विदेश में बाप ने बेटे को खूब कूटा, बेटे ने 911 को मिलाया फोन और निकला खोटा। तो हवालात ने समझाए बाप को विदेशी कानून। हवालात ने समझाए बाप को विदेशी कानून। मिजाज हुआ ठंडा तो इरादा किया ऐसा बनकर फिरौन। मिजाज हुआ ठंडा तो इरादा किया ऐसा बनकर फिरौन। दिल पे किए जबर बेटे से निभाया खूब प्यार। किए जबर बेटे से निभाया खूब प्यार, और बना देश की यात्रा का प्लान साथ लेकर परिवार। वाह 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 वाह। बना देश का की यात्रा का प्लान साथ लेकर परिवार। पहुंचकर सरजमीने वतन अपने तेवर हुए बदल। अपने तेवर किए बदल, आते ही शुरू बेटे की कुटाई बनकर संगदिल। जमीन वतन अपने तेवर किए बदल, आते ही शुरू बेटे की कुटाई बनकर संगदिल। कहा बेटे से लगा अब 911 कमबख्ती के मारे। वाह वाह वाह। बेटे से लगा अब 911 कमबख्ती के मारे। बेटा बना फिरता था फन्ने खां फरंगियों के सहारे। वाह वाह फिरता था फन्ने खां फरंगियों के सहारे। और अभी इसके आगे और आएगी, लेकिन अभी यहीं तक है। कथा है ये कि देहाती की पुरमजा, विदेश पहुंचकर तोड़ी वहां की परंपरा। एक गजल पेश करना चाह रहा हूँ। जी जी, बहुत अच्छा। वहाँ कानून ना कि अगर पेरेंट्स बच्चों को मारे या घर में कोई मारे तो बच्चे कानून है ना यहाँ पे
نہیں مار سکتا ہے کوئی، ڈرا بھی نہیں سکتا ہے، بالکل ہاتھ نہیں لگا سکتے، بالکل ایسے ہی ہے، ایسے ہی ہے. اور ہمارے یہاں تو کوٹتے ہیں، ہمارے یہاں تو بچوں کو بغیر تو اس کو چلے ایک غزل کا مطلب پیش ہے. تم اس قدر بدل جاؤ گے کبھی سوچا نہ تھا، تم اس قدر بدل جاؤ گے سوچا نہ تھا، خزاں میں ڈھل جاؤ گے کبھی سوچا نہ تھا، خزاں میں ڈھل جاؤ گے کبھی سوچا نہ تھا، تم اس قدر بدل جاؤ گے کبھی سوچا نہ تھا. شیراز ہے وہ وعدے وہ عہد وفا سب ٹوٹ پھوٹ گئے، وہ وعدے وہ عہد وفا سب ٹوٹ پھوٹ گئے، خاموشی سے بھول جاؤ گے کبھی سوچا نہ تھا، خاموشی سے بھول جاؤ گے کبھی سوچا نہ تھا. اور زبی بہن آپ کی خدمت میں رکھتے ہیں کہ تمہاری تصویر دل ہی میں رہ جائے گی، تمہاری تصویر دل ہی میں رہ جائے گی، خیالوں سے نکل جاؤ گے کبھی سوچا نہ تھا، خیالوں سے نکل جاؤ گے کبھی سوچا نہ تھا، تمہاری تصویر دل ہی میں رہ جائے گی، جب کبھی تمہاری یاد ستائے گی مجھے، جب کبھی تمہاری یاد ستائے گی مجھے، ان یادوں کو مسل جاؤ گے کبھی سوچا نہ تھا، یادوں کو مسل جاؤ گے کبھی سوچا نہ تھا، جب کبھی تمہاری یاد آئے گی مجھے، ان یادوں کو مسل جاؤ گے. اور شیرز کیا ہے بچھڑنا اس طرح دل شکستہ کو منظور نہ تھا، بچھڑنا اس طرح دل شکستہ کو منظور نہ تھا، یوں خاک میں مل جاؤ گے کبھی سوچا نہ تھا، یوں خاک میں مل جاؤ گے کبھی سوچا نہ تھا. اور احساس کیا ہے کہ سہ کر تمہاری بے وفائی بکھر ہی گیا ہوں شاہ، سہ کر تمہاری بے وفائی بکھر ہی گیا ہوں شاہ، تم رقیبوں میں گھل جاؤ گے کبھی سوچا نہ تھا، تم رقیبوں میں گھل جاؤ گے کبھی سوچا نہ تھا، تم اس قدر بدل جاؤ گے کبھی سوچا نہ تھا، خزاں میں ڈھل جاؤ گے کبھی سوچا نہ تھا. بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کی سماعتوں کا، دعاؤں کی درخواست ہمیشہ کرتا ہوں. بہت اعلیٰ، بہت اعلیٰ، بہت شکریہ، بہت شکریہ بھائی، بہت اچھا. جی کمال بھائی. علی احمد شاہ صاحب اپنا کلام پیش کر رہے تھے. اب میں ایک مشہور و معروف شاعرہ جو مشاعروں پہ جس کی حکومت چل رہی ہے، بہت ہی مشہور و معروف شاعرہ ہے، نگار بانوں سے ملتمس ہوں کہ وہ اپنا کلام پیش کریں. ہم پیش کروں گا. تمام لوگوں کو سلام عرض کرتی ہوں. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. ایک ہم پیش کرتی ہوں. عطا کیجیے. پڑھو جو شوق سے لوگوں یہ سورہ اخلاص، پڑھو جو شوق سے لوگوں یہ سورہ اخلاص، کائنات کا مالک، وہ کائنات کا مالک ہے ذات اس کی خاص، وہ کائنات کا مالک ہے ذات اس کی خاص. میرے رسول کا فرمان دنیا والوں سے، میرے رسول کا فرمان دنیا والوں سے، عبادتیں جو کرے وہ خدا کے ہوگا پاس، عبادتیں جو کرے وہ خدا کے ہوگا پاس. ماشاءاللہ. بھلا ہو تیرا میری بات یاد رکھ لینا، بھلا ہو تیرا میری بات یاد رکھ لینا، عزیز آس رہے تو نہ ہوگی تم کو یاس، عزیز آس رہے تو نہ ہوگی تم کو یاس، رہے یہ یاد کہ وہ پاک بے نیاز بھی ہے، رہے یہ یاد کہ وہ پاک بے نیاز بھی ہے، وہ صبح و شام کا مالک ہے کار ساز بھی ہے، وہ صبح و شام کا مالک ہے کار ساز بھی ہے. بہت شکریہ. اندھیری رات میں جگنو اسی کی ذات سے ہے، سفید صبح کا روشن اسی کی ذات سے ہے، وہی ہے عرش کا مالک، وہی ہے انسان.
बहुत शुक्रिया। बहुत अच्छा है, बहुत वही है अच्छा अर्श है। का मालिक, वही है इंसान का, वही है कुह का मालिक, वही बयाबा का। गरज के दुनिया में जितने भी शाह पारे हैं, उसी के कलमे तौहीद के नजारे हैं। समंदरों में समंदरों में वही हसारों में, वही है रेत में, दरिया में, आबशारों में, घुली हुई जो फजाओं में उसकी रंगत है, कि सब्ज़ार बहारों में उसकी कुदरत है। तो क्यों ना उसकी अदाओं पे जान निसार करूं, तो क्यों ना उसकी अताओं पे जान निसार करूं, बनूं मैं क्यों ना ज़बां और सिफत बयान करूं। दिलों में खौफ का जज्बा नेहा है मोमिन के, सो कर ले रब्त मोहब्बत तो हट के बातिल से। पनाह मांग खुदा से हर एक गुनाह के एवज, तेरी पुकार में शिद्दत हो हर दुआ के एवज। लहू लुहान लहब के हुए हैं दोनों हाथ, मताओ माल भी ना दे सका है उसका साथ। गड़े में फेंका गया आग की लपेटों में, करीब कोई नहीं उसके बेटों में। खुदा के फजल से हम पर ये आश्कारा है, हर एक चीज पे कादिर खुदा हमारा है, हर एक चीज पे कादिर खुदा हमारा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। एक कलाम और पेश करें, गजल पेश कर दें, जो दिल चाहे पेश करें। ये तजुर्बा भी करूं ये भी गम उठाऊं मैं, ये तजुर्बा भी करूं ये भी गम उठाऊं मैं, कि खुद को याद रखूं उसको भूल जाऊं मैं। ये तजुर्बा भी करूं ये भी गम उठाऊं मैं, कि खुद को याद रखूं उसको भूल जाऊं मैं। उसी से पूछ कर देखूं वो मेरा है कि नहीं, उसी से पूछ कर देखूं वो मेरा है कि नहीं, कि जानबूझ कर कब तक फरेब खाऊं, कि जानबूझ कर कब तक फरेब खाऊं मैं। कभी तो हो उसे एहसास से कमतरी में कमी, कभी तो हो उसे एहसास से कमतरी में कमी, कभी तो हो कि उसे खुल के याद आऊं। क्या बात है, उसे एहसास से कमतरी में कमी, क्या कहें, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, याद आऊं मैं। बहुत शुक्रिया। वाह। वो पुल कहाँ है जो दुनिया से जोड़ता था तुझे, वो पुल कहाँ है जो दुनिया से जोड़ता था तुझे। जो पाऊं तुझको तो सबसे करीब पाऊं मैं, जो पाऊं तुझको तो सबसे करीब पाऊं मैं। बहुत शुक्रिया। वो शख्स है कि नसीमे सहर का झोंका है, वो शख्स है कि नसीमे सहर का झोंका है। बिखर भी जाऊं तो उसको गले लगाऊं मैं, बिखर भी जाऊं तो गले लगाऊं मैं। मैं सबको भूल के बस उसको ही तो याद रखूं, मैं सबको भूल के बस उसको ही तो याद रखूं। अज़ा के बाद दुआ को जो हाथ उठाऊं, अज़ा के बाद दुआ को जो हाथ उठाऊं। बहुत माशाल्लाह, बहुत खूब। अगर निगार बानो नाज के बाद रहमान अब्दुल मुराद साहब से अपना कलाम पेश करे। निगार बानो नाज के बाद मैं रहमान अब्दुल मुराद साहब से तो अपना कलाम पेश करें। बहुत शुक्रिया। एक नज़म पेश करूंगा, उसके बाद एक गजल पढ़नी है मुझे। जरूर जरूर, बिल्कुल। क्या है कि हर हकीकत को एक गुमा लिखना, हर हकीकत को एक गुमा लिखना, ख्वाब लगता है दास्तां लिखना। वाह वाह। एक टहनी को एक शजर कहना, चार तिनकों को आशियां लिखना। बात आंखों से करके खुश होना, चश्मे खामोश को जुबान लिखना। वाह। नन्ही तितली को एक परी कहना, गुलशतानों को कहकशां लिखना। पूछ लेना किसी से एक सवाल, पूछ लेना किसी से एक सवाल, और फिर उसको इम्तिहान लिखना। अरे वाह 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 वाह, बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। पूछ लेना किसी से एक सवाल, और फिर उसको आसमां लिखना। आसमां कहना अपनी धरती को, एक मुसाफिर को कारवां लिखना। अरे वाह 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 वाह, आसमां कहना अपनी धरती को, एक मुसाफिर को कारवां लिखना। साए को रूप देना बादल का, साए को रूप देना बादल का,
اور چھتری کو آسمان لکھنا. ارے واہ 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 واہ، کیا بہت اچھی رحمان بھائی، ماشاء بہت اللہ شکریہ. ماشاء سائے کو روپ دینا بادل کا اور چھتری کو آسمان لکھنا. اور یہ کہانی ہے میرے بچپن کی، یہ کہانی ہے میرے بچپن کی، کبھی فرصت میں مہربان لکھنا. واہ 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 واہ، کہانی ہے میرے بچپن کی، کبھی فرصت میں مہربان لکھنا. اور مکہ ارض ہے کہ 400 اس کا نام لکھ کے مراد، 400 اس کا نام لکھ کے مراد، اپنی تقدیر درمیان لکھنا. واہ واہ واہ، 400 اس کا نام لکھ کے مراد، اپنی تقدیر درمیان لکھنا. ایک کہنی کو ایک شجر کہنا، 4 تنکوں کو آشیاں لکھنا. بہت شکریہ جی. بہت اچھے رحمان بھائی، بہت اچھے، ماشاء اللہ. بہت مہربانی. بہت اچھا. اور غزل کے چاند اشعار پیش کرنے کی اجازت ہے کیا؟ جی جی بالکل بالکل، ایک اور پیش کریں کلام. کہتا ہوں کہ جس میں نہ ہو وفا کی کہانی ملی ہوئی، جس میں نہ ہو وفا کی کہانی ملی ہوئی، مجھ کو شراب چاہیے پانی ملی ہوئی. ارے واہ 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 واہ. جس میں نہ ہو وفا کی کہانی ملی ہوئی، مجھ کو شراب چاہیے پانی ملی ہوئی. صحرا کے درمیان سے بھی وہ گزر گیا، صحرا کے درمیان سے بھی وہ گزر گیا، دریا میں تھی یہ کس کی روانی ملی ہوئی. ارے واہ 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 واہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ. صحرا کے درمیان سے بھی وہ گزر گیا، دریا میں تھی یہ کس کی روانی ملی ہوئی. پھولوں کے ساتھ مل گئے بھنورے خوشی خوشی، پھولوں کے ساتھ مل گئے بھنورے خوشی خوشی، کس کے ساتھ رات کی رانی ملی ہوئی. ارے واہ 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 واہ، بہت عمدہ، بہت شکریہ. بڑھیا، بہت اچھا. پھولوں کے ساتھ مل گئے بھنورے خوشی خوشی، ہے کس کے ساتھ رات کی رانی ملی ہوئی. اور چہرے پہ سوچ، سوچ میں ہے فکر دو جہاں، چہرے پہ سوچ، سوچ میں ہے فکر دو جہاں، مجھ کو ہے وقت سے یہ نشانی ملی ہوئی. واہ واہ، بہت اچھا ہے، بہت اچھا. مجھ کو ہے وقت سے یہ نشانی ملی ہوئی. واہ. لمبے سفر پہ میں نے بھی جانا ہے آخرش، لمبے سفر پہ میں نے بھی جانا ہے آخرش، ہے زندگی سے موت پرانی ملی ہوئی. ارے واہ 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 واہ، بہت شکریہ. لمبے سفر پہ میں نے بھی جانا ہے آخرش، ہے زندگی سے موت پرانی ملی ہوئی. اور مکہ ارض ہے کہ چھت پر نہیں گیا میں یہی سوچ کر مراد، چھت پر نہیں گیا میں یہی سوچ کر مراد، زینوں سے آج کل ہے جوانی ملی ہوئی. چھت پر نہیں گیا میں یہی سوچ کر مراد، زینوں سے آج کل ہے جوانی ملی ہوئی. جس میں نہ ہو وفا کی کہانی ملی ہوئی، مجھ کو شراب چاہیے پانی ملی ہوئی. بہت شکریہ جی آپ کی سماعتوں کا. بہت رحمان بھائی، اسلام شکارپوری سے دوبارہ ایک کلام سن لیتے ہیں. جی شکارپوری کو ہم کہتے ہیں کہ وہ اپنا اختتامی کلام پیش کرے اور اس کے بعد مشاعرے کے اختتام کی دعا کرا دے. ہاں ابھی تھوڑی سی دیر چلنے دیں، تھوڑا سا لوگ آ جاتے ہیں نا، 10:15 ہوئے. ایک ایک کلام سن لیتے ہیں. اور میرے نیند آتی نہیں،
خواب ٹوٹے میرے نیند آتی نہیں، زندگی چین اب میری پاتی نہیں، واہ منزلیں مٹ گئی راستے کھو گئے، واہ بہت شکریہ، منزلیں مٹ گئی راستے کھو ہو گئے، گئے کچھ صورت نظر ہم کو آتی نہیں، واہ جی بہت واہ، بہت شکریہ، کیا کہنے، کچھ بھی صورت نظر ہم کو آتی نہیں، واہ تھک گئی ہے نظر شوق دیدار میں، تھک گئی ہے نظر شوق دیدار میں، رخ سے چلمن کبھی وہ اٹھاتی نہیں، رخ سے چلمن کبھی وہ اٹھاتی نہیں، کس مصیبت میں اب ایک بیمار ہے، کس مصیبت میں اب ایک بیمار ہے، جان آتی نہیں جان جاتی نہیں، کیا کہنے ہیں کیا کہنے ہیں واہ بات جو واہ بھی گر جائے گا وہ تو گر جائے گا، جو بھی گر جائے گا وہ تو گر جائے تو گا، گر جائے گا. دنیا دیکھو کسی کو اٹھاتی نہیں، واہ واہ بے بے شک شک بے بے شک شک. دنیا دیکھو کسی کو اٹھاتی نہیں، واہ اور جس کی پرواز ہو بادلوں تک بہت، جس کی واہ پرواز ہو بازو ہو بادلوں تک بادلوں بہت. تک بہت، برق خرمن تو اس کا جلاتی نہیں، واہ جس کی واہ پرواز ہو بادلوں تک بہت، برق خرمن تو اس کا جلاتی نہیں، اور واہ مختہ سماعت فرمائیں، ہم نے جی جی اسلام یہ دیکھا کیا ہے یہاں، ہم نے اسلام یہ دیکھا کیا ہے یہاں، ایک ضعیفہ بھی اب چین پاتی نہیں، واہ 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 واہ. ضعیفہ بھی اب چین پاتی نہیں، کیا بہت بہت شکریہ، کہنے ہیں کیا کہنے ہیں جی واہ واہ. شکریہ نواز، اسلام بہت شکارپوری صاحب کے بعد میں محمد ارشد راہی صاحب سے ملتمس ہوں کہ اپنی ایک غزل اور پیش کر دیں. تھینک یو ویری مچ. آپ سب اپنی ایک ایک کلام اور نکال لیجئے، ان کے بعد میں پڑھتی ہوں اور پھر باقی ایک ایک کلام اور پڑھیں گے، پھر انشاءاللہ پروگرام کا ویسے اختتام تو کریں گے. ماشاءاللہ بڑی آپ کا وہ ناصحانہ کلام ہوتا ہے، اخلاقی آپ لوگوں کا کلام ہوتا ہے، لیکن میں بھی پروفیسر رہا، میں نے ان کو 2 لفظوں میں یہ بات ساری ہے جو آپ ساری اپنی نظم میں اور وہ پول صاحب نے بھی بیان کی ہے، 2 لفظوں کی کہانی ہے، ایکسیپٹنس اینڈ ریجیکشن، کہ بچے میں اگر قبولیت آ جائے تو وہ بچہ جو ہے وہ ٹاپ کلاس ہو جاتا ہے، وہ زندگی کے معاملات میں بھی، کہ وہ بے آپ شک کو اس بے کو شک ایسے لیول جی پہ بالکل. بنائیں کہ وہ آپ کی تجربہ کار لوگوں کی باتوں کو قبول کرے، اور اس طرح بے شک ریجیکشن میں بھی جو ریجیکٹ ہوتے ہیں. اچھا جی، یہ عرض ہے، یہ ایک ایسی لڑکی کا احساس ہے جو میں غزل پڑھنے جا رہا ہوں، جو بینگ انسان محبت اور الفت کے جذبات تو رکھتی ہے، لیکن ہر چیز کو ہماری روایات اور مذہب کی عینک سے دیکھتی ہے. تو وہ کیا کہتی ہے؟ جی عرض ہے جی، بڑا قابل غور ہے میڈم جی، بڑا قابل جی غور ہے. جی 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 عطا جی میں تیری سن رہا ہوں، ہم سن خوشبو رہے کو ہیں، سب آنچل سن رہے میں اسیر بنا رکھا ہے. شاہ صاحب، جی تیری خوشبو کو آنچل میں اسیر بنا رکھا ہے، تیرے تصور سے دل کا آنگن بسا رکھا ہے. کیا کہنے ہیں کیا کہنے ہیں تیری خوشبو کو واہ آنچل میں اسیر بنا رکھا ہے، تیرے تصور سے دل کا آنگن بسا رکھا ہے. بسا رکھا ہے. ہوس بہت اچھا پرستی ہے کے اڑتے ہوئے طوفانوں میدان میں جیسا بھی. جو سب کا تم کر دیں. عرض ہے جی میڈم، عرض ہے، جی ہوس جی پرستی جی کے اڑتے کیجیے ہوئے طوفانوں میں بھی رنگین مزاجوں کی نظر سے خود کو بچا رکھا ہے. ارے واہ ہوس واہ پرستی واہ کے واہ اڑتے ہوئے طوفانوں میں بھی واہ واہ رنگین واہ مزاجوں کی نظر سے بہت خوب. خود کو بچا رکھا ہے.
तेरे साथ पैमाने वफा की तकमील के लिए ही, अर्द है जी, तेरे साथ पैमाने वफा की तकमील के लिए ही एक मुद्दत से मैंने संभाल हया रखा है। तेरे साथ पैमाने वफा की तकमील के लिए ही एक मुद्दत से मैंने संभाल हया रखा है। शाजी अर्ज है, वसल की आस में हर शाम यूं ही गुजर जाती, बड़ा काबिल गौर है। वसल की आस में हर शाम यूं ही गुजर जाती है, तेरी चाहत ने दिल में उम्मीद का दिया जला रखा है। वक्त जरूरत प्यार के लिए है सनम तुझको, मुराद साहब, वक्त जरूरत प्यार के लिए है सनम तुझको, गुफ्तारे मोहब्बत की खातर दिल में छुपा रखा है। कुमार साहब बहुत ही काबिल गौर जो है ये वक्त है ना, इसमें अंग्रेजी के अल्फाज को भी मैंने वजन दिया हुआ है। खून पर नाट छुपाने को सुनकर तो लगता है, मुराद साहब, खून पर नाट छुपाने को सुनकर तो लगता है, राही उसने कहीं और भी दिल को लगा रखा है। अच्छा, आंगन बचा रखा। थैंक यू, बहुत अच्छे। चलिए मैं एक कलाम पेश करती हूँ, फिर हम आगे बढ़ते हैं। निगार बानो से भी एक कलाम और सुन लेंगे। रईस भाई भी शामिल हो गए, एक दो लोग और भी शामिल हो जाएंगे इंशाल्लाह। कुछ लोग थोड़ा देर से आते हैं तो ये थोड़ा सा परेशानी होती है। चलिए मैं एक गजल पेश कर रही हूँ। हैरत हुई है खाक नशीनों को देखकर, हैरत हुई है खाक नशीनों को देखकर, हम थक गए हैं इनके करीनों को देखकर। हैरत हुई है खाक नशीनों को देखकर, हम थक गए हैं इनके करीनों को देखकर। कितने गुनाहगार हैं कितने हैं पारसा, कितने गुनाहगार हैं कितने हैं पारसा, अब फैसला करेंगे जबीनों को देखकर। वाह क्या कहने, वाह जी वाह, क्या कहने हैं, वाह। कितने गुनाहगार हैं कितने हैं पारसा, अब फैसला करेंगे जबीनों को देखकर। पहली साहब में बात करते हैं, पहली साहब में आता नहीं है तुमको खुदा याद क्या कभी, आता नहीं है तुमको खुदा याद क्या कभी, दरिया में डूबते ये सफीनों को देखकर। क्या बात है, क्या बात है, वाह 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 वाह, बहुत उम्दा है, बहुत शुक्रिया। आता नहीं है तुमको खुदा याद क्या कभी, दरिया में डूबते ये सफीनों को देखकर। पत्थर से दिल लगाने का अच्छा मिला सिला, पत्थर से दिल लगाने का अच्छा मिला सिला, आंखों में अश्क आए नगीनों को देखकर। बहुत ज्यादा, आंखों में अश्क आए नगीनों को देखकर। क्या क्या नगीने लिख दी आपने। पत्थर से दिल लगाने का अच्छा मिला सिला, आंखों में अश्क आए नगीनों को देखकर। क्या कहना, क्या कहना। एक सांप भी तो होगा कहीं ना कहीं जरूर, एक सांप भी तो होगा कहीं ना कहीं जरूर, बनता है सोचना ये खजीनों को देखकर। वाह क्या बात। एक सांप भी तो होगा कहीं ना कहीं जरूर, बनता है सोचना ये खजीनों को देखकर। क्या बात। बच्चों को शेर गोई से इतना लगाव है, बच्चों को शेर गोई से इतना लगाव है, दिल खुश हुआ है इकबाल शाहीनों को देखकर। वाह क्या बात, क्या बात है। बच्चों को शेर गोई से इतना लगाव है, दिल खुश हुआ है इकबाल शाहीनों को देखकर। जो इश्क के खिलाफ खड़ा था मुहाज पर, जो इश्क के खिलाफ खड़ा था मुहाज पर, वो डर गया है खाक नशीनों को देखकर। जो इश्क के खिलाफ खड़ा था मुहाज पर, वो डर गया है खाक नशीनों को देखकर। दरवेश सारे रौनके दुनिया से दूर हैं,
दरवेश सारे रौनके दुनिया से दूर हैं, नादान खुश हुए हैं खजीनों को देखकर। वाह वाह दरवेश सारे रौनके दुनिया से दूर हैं, नादान खुश हुए हैं खजीनों को देखकर। खजीनों को देखकर, क्या बात है। और मकता है, अपना सितारा निकलेगा गर्दिश से किस बरस, अपना सितारा निकलेगा गर्दिश से किस बरस, जेबी पता लगाओ महीनों को देखकर। अरे क्या वाह, बात है, क्या कहने हैं। क्या बात है। अपना सितारा निकलेगा गर्दिश से किस बरस, जेबी वाह, वाह। पता वाह, लगाओ वाह। महीनों को महीनों को देखकर। देखकर, क्या बात है। क्या कहने हैं, देखकर क्या दूर हैरत हुई है खास नशीनों को देखकर, हम थक गए हैं इनके करीनों को देखकर। करीनों को देखकर, क्या बात है। बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा। बहुत बहुत शुक्रिया। एक नज्म पेश करती हूँ, रईस भाई और असलम अजहर सलीम साहब आ गए हैं, लेकिन थोड़ा पहले आ जाए करें, हम प्रोग्राम के अख्ताम की तरफ जा रहे होते हैं तो यही सोच के थोड़ा रुक जाते हैं कि शायद आप लोगों ने शिरकत करनी होती है। तो मैं भी दोबारा से दूसरा कलाम एक पेश कर रही हूँ। इसका उन्वान है, नसरी नज्म है, चंदे का कफन। अम्मा जी, चंदे का कफन। अम्मा कब से बैठी हो, उठो ना, जाकर दाल तो ला दो मुझको, और हाँ शाम को गवाले के पास दूध का बर्तन रखाना। वो देखो पोता तुम्हारा जाग उठा है, वो देखो पोता तुम्हारा जाग उठा है, उसको दूध बनाकर दे दो। लाओ मुन्ना गोद में मेरी, हाँ ये गंदे कपड़े धो दो जल्दी। धूप ढल गई तो कब सूखेंगे, क्या आटा गूंद दिया है तुमने, चावल के कंकर में वाह, क्या आटा गूंद दिया है तुमने। क्या बात है, क्या बात है। बड़े अच्छे चावल के कंकर भी चुन लेना। देखो तुम्हारे पोते पोतियां कितने शरीर हो गए हैं, तुम्हारे बेटे की कमीज के सारे बटन तोड़ डाले उन्होंने। जरा बटन लगा दो और मेरी कमीज भी तुरप देना, जरा बटन लगा दो और मेरी कमीज भी तुरप देना। हाय हाय तुमको समझाने में दाल सारी जल गई है, जाओ जाकर सब्जी वाले से आलू लेकर आओ। हाँ जरा पतीली धोती जाना। अम्मा कल फ्रिज में 4 सेब रखे थे मैंने, 2 सेब कम क्यों हैं, ये तुम्हारी चोरी की आदत कब छूटेगी, तुम्हारा बेटा मेरे लिए लाया था। तुम तो पुराने वक्तों की ग़िज़ा पर जीती हो, मेरी तो टांगे और कमर हर लम्हा दुखती है। हाय हाय दूध भी सारा उबल गया, तुम बैठी बैठी क्या करती हो, दूध ही देखा होता। तुम बैठी बैठी क्या करती हो, दूध ही देखा होता। अब बेटा तुम्हारा आता होगा, आकर वो भी चीखेगा। उसको तुम सताती हो, उसको तुम क्यों सताती हो, अपनी बीमारी और बेटियों के दुखड़े सुनाकर बेटे का माल उड़ाती हो। अरे वाह, अपनी बीमारी और बेटियों के दुखड़े सुनाकर बेटे का माल उड़ाती हो। सच तो ये है महीने का आधा खर्चा खुद खा जाती हो, और अपने पैसे जोड़ जोड़ कर अपनी बेटियों पर लुटाती हो। बेटा तुम्हारा कमा कमा कर जवानी में बुढ़ा लगता है, देखो उसकी उम्र है क्या, और बीपी शुगर का मर्ज लगा। मैं भी तो तुम्हारी बेटी जैसी हूँ, पर मेरे लिए तो तुमने अपनी बेटी जैसा कब सोचा। मेरे खिलाफ अपने बेटे के कान भरती हो, अपने बेटे से लड़वा कर कितना खुश होती हो। तुम तो चुप ही साधे रखोगी और मन ही मन में मेरे घर को तोड़ना चाहती हो। मैं तो सीधी सच्ची खरी हूँ, मन में कुछ और लब पे कुछ नहीं रखती। यही वजह है बेटा तुम्हारा तुमको भोला जानता है। तुम अपने घर में बेटे के आगे तो चुप रहती हो, पर मोहल्ले के घर घर जाकर सबको दुखड़े सुनाती हो। तुम क्या जानो, क्या कहने हैं। पर मोहल्ले के घर घर जाकर सबको दुखड़ा सुनाती हो। तुम क्या जानो कफन दफन को तुम्हारे पैसे जोड़ रही हूँ, तुम क्या जानो कफन दफन को तुम्हारे पैसे जोड़ रही हूँ।
इसीलिए पान तुम्हारा छुड़ाया है, कपड़े अपने पहनाती हूँ। गर तुम बाज न आई तो कफन दफन को पैसे न जुड़ पाएंगे, और क्या चंदे का कफन लेना पसंद करोगी? अम्मा मैं भी तुम्हारी अपनी हूँ, मुझको गैर क्यों करती हो? मैं जो अम्मा कहती हूँ तो तुम बेटी क्यों नहीं कहती हो? क्या कहने, वाह वाह वाह, चंदे का कफन। बहुत आला। ये कविता थी, और कभी सुनाऊंगी तो उसमें बहू का दुखड़ा सुनाऊंगी आपको। ये सास की कविता थी। अब हम आगे बढ़ेंगे। डॉक्टर सलीम साहब से मुल्तमी सुन के वो अपना कलाम पेश करें। सुन लें, और फिर अगर कोई और सुनाना चाहेगा उससे भी सुन लीजिएगा आखिरी। रईस भाई हैं अभी हमारे दरमियान। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इजाजत है जी। जी जी जी, ये एक ताज़ा कलाम है। डॉक्टर साहब जरा मुलाहिजा फरमाइए रेबिया पर। बढ़ाया आपने खुद ही यहाँ का फासला है जो, बढ़ाया आपने खुद ही यहाँ का फासला है जो, बहुत सी कम था अपने दरमियाँ का फासला है जो। न आना आपने था घर, न आना आपने था घर, तो क्यों ये देखते रहता? न ही ये पूछते मुझसे यहाँ का फासला है जो। जो फरते तशनगी से मर रहा हो कुछ करे हिम्मत, जो फरते तशनगी से मर रहा हो कुछ करे हिम्मत। कहाँ है दूर फिर चाहे यहाँ का फासला है जो। क्या बात, क्या बात। अच्छा है, वाह। चलो फिर से करें कोशिश दोबारा साथ चलने की, चलो फिर से करें कोशिश दोबारा साथ चलने की, ना डालें हमारे दरमियाँ का फासला है जो। अच्छा है, वाह। बाहर आएगी फिर जाकर गुलों को हम भी मिल लेंगे, बाहर आएगी फिर जाकर गुलों को हम भी मिल लेंगे। मिटा देंगे ये घर से गुलिस्तान का फासला है जो। बहुत शुक्रिया जी। बहुत बेताब दिखती है निगाहें वो घटाने को, बहुत बेताब दिखती है निगाहें वो घटाने को, तुम्हारे हुस्न के सीले रवा का फासला है जो। परिंदा चूर है जख्मों से, परिंदा चूर है जख्मों से, पर ये भी नहीं आसान। तो कैसे तय करेगा फिर तो कैसे तय करे फिर आशियां का फासला है जो। और अभी तो दूर है सूरज भों से भी तुम्हारी तो, अभी तो दूर है सूरज, अभी तो दूर है सूरज भों से भी तुम्हारी तो, लगे हो नापने तुम आसमां का फासला है जो। वाह, बहुत शुक्रिया जी। और आखिरी शेर मुलाजा सुनाइए, और उम्मीद है अच्छा लगेगा। दिखाया मोइज़ा मिराज इश्क़ शाहकार रब ने, दिखाया मोइज़ा मिराज इश्क़ शाहकार रब ने, मिटाया पल में घर से लामकाम का फासला है जो। मिटाया लामकाम का फासला, दिखाया मोइज़ा मिराज इश्क़ शाहकार रब ने, मिटाया पल में घर से लामकां का फासला है जो। बढ़ाया आपने खुद ही यहाँ का फासला है जो, बहुत ही कम था अपने दरमियाँ का फासला है जो। बहुत शुक्रिया जी, जज़ाकल्लाह, सलामत रहें। आदम हैदरी साहब से मुल्तमिस हैं कि वो अपना कलाम पेश करें। रईस आदम हैदरी साहब। रईस भाई। जी जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। आवाज आ रही है? हाँ जी आ रही है। कमाल भाई बहुत नाराज है आप पर, आप लहजा देख रहे हैं कमाल भाई का, गुस्से में वो इतनी देर से आप आते हैं। इस्तकबाल है, बुजुर्ग शायर है, मोहना मस्त शायर है, बढ़िया। सबके साथ है, कुछ ना कुछ मेरी मजबूरी है, मजबूरी के तहत। मेरे पास मोबाइल नहीं था, मोबाइल
मेरा खराब हो गया है। अच्छा, अभी मैं कोई बहू बात से नहीं मांग के भाई, लेके आया, मजाक से फुर्सत मिल गए तो उससे जो है ना काम कर रहा हूँ, क्या करूँ। हम आपके मुंतज़िर हैं, सुनना चाहते हैं, हम बैठे हैं, हम आप लोग अवार्ड के जगह में मोबाइल भेजना शुरू कीजिए तो काम भी बनेगा कब तक। हाँ सही कह रहे हैं। एक मोबाइल कितना काम करेगा। चलिए मैं अभी आप नज्म सुनाए, मैं भी एक नज्म पेश कर रहा हूँ, समाज फरमाए। जरूर जरूर। मैं भी एक नज्म पेश कर रहा हूँ, समाज फरमाए। इस नज्म का उन्वान है, फिर खुदा पूरा करे कैसे तेरा कोई सवाल। आपने बहू बेटे का किस्सा सुना है, मैं कौम का किस्सा सुना रहा हूँ। फिर खुदा पूरा करे कैसे तेरा कोई सवाल। सुनते जाइए। गम का बादल छा रहा है आज फिर सर पर तेरे, भूखे नंगे हैं खड़े बच्चे हर एक घर पर तेरे, भूखे नंगे हैं खड़े बच्चे हर एक दर पर तेरे, और खाने को नहीं मौजूद है घर पर तेरे, आसमां आंसू बहाता है मुकद्दर पर तेरे, अपनी हालत के बदलने का नहीं है जब ख्याल, फिर खुदा पूरा करे कैसे तेरा कोई सवाल। वाह वाह वाह, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत खूब बहुत खूब। जिंदगी तेरी गुजरती है गुलामों की तरह, काम करता है नहीं अपने बुजुर्गों की तरह, बिक रहा है कौड़ियों के मोल औरों की तरह, गिर रहा है पस्तियों में आबशारों की तरह, कारनामा कुछ नहीं है पहले जैसा बेमिसाल, फिर खुदा पूरा करे कैसे तेरा कोई सवाल। वाह वाह बहुत खूब बहुत खूब। वाह दौलते दुनिया की खातिर हिर्स का है तू शिकार, कुछ नहीं है बाब और रिश्तेदार से है तुझको प्यार, ज़हन और दिल पर हवस इफरीत बनकर है सवार, छोड़कर मिल्लत को तूने खो दिया अपना विकार, अब बेकसो मजलूमों पर है क्यों नहीं तुझको मलाल, फिर खुदा पूरा करे कैसे तेरा कोई सवाल। जिंदगी तेरी लगी है दाव में हर मोड़ पर, हो गई दुश्वार तुझ पर जिंदगी की राह गुजर, आ गया है दौर तेरे वास्ते अब पुरखतर, दुश्मनों की रात दिन रहती है तुझ पर ही नजर, चाल सीधी छोड़कर तू चल रहा है टेढ़ी चाल, फिर खुदा पूरा करे कैसे तेरा कोई सवाल। दर्द होता जा रहा है खून तेरा क्यों बता, बुज़दिलों की सब क्यों खड़ा तू हो गया, जंग के मैदान से क्यों भागना तुझको पड़ा, वाकया तूने नहीं क्या 313 पढ़ा, क्यों अली जैसा नहीं तूने दिखाया कुछ कमाल, फिर खुदा पूरा करे कैसे तेरा कोई सवाल। क्या बात है, क्या बात है। ताक पर तूने सजाकर रख दिया कुरान को, बेच डाला चंद पैसों के लिए ईमान को, अपने दिल में तूने दे दी है जगह शैतान को, हर तरह से तूने अपनी खो दिया पहचान को, कुछ नहीं है पास तेरे सीरते हुस्नो जमाल, फिर खुदा पूरा करे कैसे तेरा कोई सवाल। अब नहीं खिलते तेरे हाथों से मेहनत के कमल, बन गई है काहली कोताही अब तेरा अमल, काम ले जहदो अमल से वक्त है अब भी संभल, दूसरों के पेड़ों का खाता रहा है बस तू फल, क्यों नहीं खाता मेहनत करके तू रिस्के हलाल, फिर खुदा पूरा करे कैसे तेरा कोई सवाल। बहुत खूब बहुत खूब माशाल्लाह। महकूम आखिर आज क्यों, तू तो हाकिम था हुआ महकूम आखिर आज क्यों, तू जहां में हो गया मजलूम आखिर आज क्यों, मसलकों में हो गया मकसूम आखिर आज क्यों, ज़हन तेरा हो गया मसमूम आखिर आज क्यों, खुद मुसीबत का बिछाया हर तरह से तूने जाल, फिर खुदा पूरा करे कैसे तेरा कोई सवाल। जब तेरे कानों में आती है मुअज्जिन की अज़ा, वो सदा सुनकर तुझे एहसास होता है कहाँ, दिल तेरा क्यों हो गया दीन हक से बदगुमा, कर रहा है कीमती क्यों तो रहेगा, जब नहीं इस बात का तुझको जरा सा भी मलाल, फिर खुदा पूरा करे कैसे तेरा कोई सवाल। वाह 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 वाह। बेटियों में आ गई है अब तेरी बेपर्दगी, कर रहे हैं आज बेटे भी तेरे आवारगी, बेहयाई का नमूना बन गई है जिंदगी, है ताज्जुब बाप माँ पर छा गई है बेहिसी, बेहयाई पर तुझे जब काबू पाना है मुहाल, फिर खुदा पूरा करे कैसे तेरा कोई सवाल। क्या नक्शा खींच दिया। क्यों नहीं करते हैं बच्चे बाप की ताजीम, अब नस्ल नौ में आ गई कैसे गलत तालीम, अब वो बड़ों की बात भी करते नहीं तस्लीम, अब बन गई आशिको माशूक की तंजीम, अब है नहीं पाकीज़गी का तुझे कुछ भी ख्याल, फिर खुदा पूरा करे कैसे तेरा कोई सवाल।
बहुत अच्छे, वाह भाई वाह भाई वाह। ज़ेवरे तालीम से महरूम क्यों तू हो गई, नाचने गाने में आखिर इस किधर क्यों खो गई, गफलतों की चादरें क्यों ओढ़ कर तू सो गई, तेरे अंदर थी जो वो शर्मो हया की बू गई, क्यों नहीं है फातिमा से सीरत हुस्नो जमाल, फिर खुदा पूरा करे कैसे तेरा कोई सवाल। वाह, यूं तो आलिम भी है, यूं तो आलिम भी है, मुफ्ती भी है तू, और है इमाम गाजी गुफ्तार है, किरदार में है क्या मकाम, खुद नहीं करता है दुनिया में कोई बेहतर सका, दूसरों के वास्ते है रात दिन तेरा पयाम, हो गया जब दिल हरी से दौलते मालो मनाल, फिर खुदा पूरा करे कैसे तेरा कोई सवाल। कैसे तेरा कोई सवाल, वाह वाह वाह। भाई में मुरव्वत और मोहब्बत अब नहीं, और सगे भाई को बहनों से भी निस्बत अब नहीं, दोस्तों के दरमियां तर्ज़े उखुवत अब नहीं, हद तो ये है बाप माँ से भी है चाहत अब नहीं, अब जमाने में नहीं अपनों का तू पुरसान हाल, फिर खुदा पूरा करे कैसे तेरा कोई सवाल। रहबराने कौम भी मेरे वतन के खूब है, भागमा भी आजकल मेरे चमन के खूब है, लीडरों के भी तरीके अब गमन के खूब है, और बाशिंदे यहाँ गमो जमन के खूब है, जालिमों को रोक दे जो किसमें इतनी है मजाल, फिर खुदा पूरा करे कैसे तेरा। आखिरी बात समाप्त फरमा ले। गोश है जिंदा में अब शोरे सलासिल है नहीं, है मुजाहिद पर मुजाहिद की तरह दिल है नहीं, अपनी कश्ती को जला डाले वो साहिल है नहीं, है बहुत इंसान पर इंसान कामिल है नहीं, करबला वालों से तेरा है नहीं जंगो जदाल, फिर खुदा पूरा करे कैसे तेरा कोई सवाल। कुछ नहीं इल्मो हुनर है, हो गया सरखील तू, बन के आलिम कर रहा है सिर्फ कालो कील तू, किस कदर करता है लुर्राय की तजलील तू, कर रहा है ख्वाहिशों की अपनी ही तकमील तू, क्यों नहीं है फेल पर अपने तुझे कुछ इन्फ्याल, फिर खुदा पूरा करे कैसे तेरा कोई सवाल। बाग में तुख में जहर खुद बोने लगा, पुरफिजा माहौल ये मासूम फिर होने लगा, देख कर मंजर परिंदा भी यहाँ रोने लगा, फूल शाखों से जुदा फिर आज यूं होने लगा, जब निगाह बाने चमन ही खुद नहीं है खुशकिसाल, फिर खुदा पूरा करे कैसे तेरा कोई सवाल। क्या बात, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत खूब, बहुत। आज से आखिर में गजल भी सुनेंगे और प्रोग्राम का इख्तिताम करवाएंगे, दुआ करवाएंगे आपसे, सारे लोग अपना एक एक शेर सुनाएं और प्रोग्राम के इख्तिताम की तरफ लेके चलते हैं। तो अली अहमद शाह साहब आप भी अपना एक या दो शेर निकाल लें, रहमान अमजद भाई निगार बानो एक एक शेर सुनाकर हम फिर रईस भाई की तरफ जाएंगे, तो गजल निकालें, गजल सुनाएं और प्रोग्राम का इख्तिताम करें और दुआ करें, सब अपने अपने दो शेर निकाल लें कोई। तो अली अहमद शाह साहब आप अपना शेर पेश कीजिए। मैं एक छोटी बहर की गजल है, और मतलब है कि जिंदगी क्या है कुछ पता ही नहीं, जिंदगी क्या है कुछ पता ही नहीं, अब तो जीने में कुछ मजा ही नहीं। अली अहमद शाह साहब हैं, रहमान अमजद मुराद साहब से मुल्तमिस हैं कि वो अपना कलाम पेश करें। हिदायत बदाइयों में भी आ गए हैं, हजरत भाई भी आ गए। आपको हमारी आवाज नहीं आ रही है? हमारी आवाज आ रही है? अली अहमद शाह साहब छोटा सा कुछ सुना रहे, अली अहमद भाई छोटा सा कुछ सुना रहे। जिंदगी क्या है कुछ पता ही नहीं, अब तो जीने में कुछ मजा ही नहीं, जीते मरते रहे हम तो कुछ सुकून जीस्त में मिला ही नहीं, सबके दुख का इलाज है शायद, मेरे गम की कोई दवा ही नहीं, उसको किस तरह से किया रुखसत, अश्क आंखों से तो बहा ही नहीं, उसको किस तरह से किया रुखसत, अश्क आंखों से तो बहाई नहीं, आपने सुन लिया ये हैरत है, आपने सुन लिया ये हैरत है, मैंने वैसे तो कुछ कहा ही नहीं, और जिंदगानी का अपना किस्सा है पर किसी ने कभी सुना ही नहीं, जिंदगानी का अपना किस्सा है पर किसी ने कभी सुना ही नहीं, और मख्ता है कि किस्सा गम किसे सुनाऊं अली, गम किसे सुनाऊं अली, अब कोई हम नवा रहा ही नहीं, बहुत जिंदगी क्या है कुछ पता ही नहीं, अब तो जीने में कुछ मजा ही नहीं, कुछ मजा ही नहीं। रहमान अमजद साहब आप भी अपने दो शेर सुना दीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। जी मैं दो शेर पेश कर रहा हूँ कि बंद आंखों में सपने लेकर बैठा हूँ, बंद आंखों में सपने लेकर बैठा हूँ, बरसों से मैं अपने अंदर बैठा हूँ,
वाह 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 वाह, बहुत को सपने लेकर बैठा हूँ, बरसों से मैं अपने अंदर बैठा हूँ, लूट सको मुझको लूट के ले जाओ, लूट सको तो मुझको लूट के ले जाओ, मैं साहिल पर रख के समंदर बैठा हूँ। अरे वाह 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 वाह, मैं साहिल पर रख के समंदर बैठा हूँ, बहुत अच्छे। लूट सको तो मुझको लूट के ले जाओ, मैं साहिल पर रख के समंदर बैठा हूँ। और कुछ देखे कुछ अनदेखे कुछ आधे हैं, कुछ देखे कुछ अनदेखे कुछ आधे हैं, लेकर अपने सारे पैकर बैठा हूँ। वाह वाह वाह, बहुत अच्छे बहुत अच्छे। निगार बानो, अरशद भाई आप 2 शेर पेश कर दीजिए अपने। जी जी जी, थैंक यू जी। अना के तारीख गुंबद से जरा झांक कर तो देख, अना के तारीख गुंबद से जरा झांक कर तो देख, मरवत बिखरी पड़ी है मेरे दिल के आंगन में, वो बदनसीब था शख्स जो इस्तिफादा न कर सका, वो बदनसीब था शख्स जो इस्तिफादा न कर सका, गलियों में बांटता फिरता हूँ उल्फत लिए दामन में। थैंक यू। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। निकाल बानो, आवाज आ रही है आपको? अगर नहीं आ रही तो हिदायत हुसैन बदायूनी साहब की तरफ हम जा रहे हैं। जी कमाल भाई, हिदायत भाई को बुलाते हैं और फिर आखिर में रईस भाई से बदायूनी साहब अपना कलाम पेश करें। जी हिदायत भाई। सदर मोहतरम की इजाजत से गजल के मैं पढ़ूं? चले हिदायत भाई की बात पढ़ लीजिएगा, हिदायत भाई पढ़ ले, फिर 2 शेर आप पढ़ लीजिएगा। जी हिदायत भाई आप कलाम पेश कीजिए। क्यों मुझसे हुए हैं वो खफा, सोच रहा हूँ, क्यों मुझसे हुए हैं वो खफा, सोच रहा हूँ, क्या मुझसे हुई कोई खता, सोच रहा हूँ, क्या मुझसे हुई कोई खता, सोच रहा हूँ, बेचैन सी रहती हैं समंदर की ये लहरें, रहती हैं समंदर की ये लहरें, क्या राज है साहिल पे खड़ा, सोच रहा हूँ, है साहिल पे खड़ा, सोच रहा हूँ। बहुत अच्छा। तुमसे न शिकायत है कोई मेरे अजीजों, वाह, तुमसे न शिकायत है कोई मेरे अजीजों, गैरों के लिए भी मैं भला सोच रहा हूँ, बहुत अच्छे। गैरों के लिए भी मैं भला सोच रहा हूँ, फुरकत में तेरी हमने तो क्या क्या न सहा है, फुरकत में तेरी हमने तो क्या क्या न सहा है, यादों को तेरी दिल में बसा सोच रहा हूँ, यादों को तेरी दिल में बसा सोच रहा हूँ, बिन तेरे सफर मेरा ये दुश्वार हुआ है, बिन तेरे सफर मेरा ये दुश्वार हुआ है, कितनी पड़ी है उम्र बाका सोच रहा हूँ, बहुत अच्छा, कितनी पड़ी है उम्र बाका सोच रहा हूँ। बहुत अच्छे। बहुत शुक्रिया नवाज सर इनायत।
कब तक वो बहाएंगे लहू और ज़मीं पर, कब तक वो बहाएंगे लहू और ज़मीं पर, बातिल को मिलेगी न सजा सोच रहा हूँ। अरे वाह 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 दाद भाई, बहुत अच्छा है, वाह वाह वाह। मिलेगी न सजा सोच रहा हूँ। बहुत खूब, बहुत खूब। आजाद फिरे कितने यहाँ जुर्म किए हैं, आजाद फिरे कितने यहाँ जुर्म किए हैं, क्यों मिलती नहीं इनको जजा सोच रहा हूँ, क्यों मिलती नहीं सजा सोच रहा हूँ। बहुत खूब। ये उम्र हिदायत तो गुनाहों में कटी है, हाय हाय, ये उम्र हिदायत तो गुनाहों में कटी है, क्या होगा समा रोज जजा सोच रहा हूँ। बहुत अच्छे भाई, क्या कहने, क्या रोज जजा सोच रहा हूँ। करम करेगा इंशाअल्लाह, करम मुझसे हुए हैं वो खफा सोच रहा हूँ, क्या मुझसे हुई कोई खता सोच रहा हूँ। बहुत शुक्रिया। बहुत अच्छे, ये थे हमारे हिदायत हुसैन भाई, और हिंदुस्तान से हमारे साथ थे निगार बानो नाज साहिबा। आप अपने 2 शेर पेश कर दीजिए। 4 शेर पढ़ देती हूँ क्योंकि काफी लेट हो रहा है ना। तो बस 4 शेर सुनिए कि जख्म दिल को रफू नहीं करता, जख्म दिल को रफू नहीं करता, वो भी अब गुफ्तगू नहीं करता, वो भी अब गुफ्तगू नहीं करता, और हम भी उम्मीद छोड़ दें उसकी, हम भी उम्मीद छोड़ दें उसकी, वो भी अब आरज़ू नहीं करता, हम भी उम्मीद छोड़ दें उसकी, वो भी अब आरज़ू नहीं करता, और हम भी आंसू कहाँ बहाते हैं, हम भी आंसू कहाँ बहाते हैं, दिल को वो भी लहू नहीं करता, दिल नहीं करता। बहुत शुक्रिया, बहुत नवाजिश। जी डॉक्टर कमाल, प्रोग्राम का इख्तिताम की तरफ चले। रईस भाई एक कलाम सुनाए, गजल सुनाए, और प्रोग्राम के लिए उनसे कहिए दुआ और इख्तिताम। जी कमाल भाई, और अगर आप कुछ पेश करना चाहें तो कमाल भाई आप भी पेश कीजिएगा। रईस भाई आवाज आपकी म्यूट है। आवाज म्यूट है, म्यूट माइक। बोले कमाल साहब तो सबसे सुनते हैं, वो मेरे ख्याल नेट का थोड़ा प्रॉब्लम होता है। जी आप अपनी गजल पेश कीजिए और फिर प्रोग्राम का इख्तिताम कर। सुनिए, नेट थोड़ा सा प्रॉब्लम करता है कमाल। गजल का मतलब पेशा खिदमत है, समात फरमाइए। बन कर सवाल ज़हन में यूं कूदता रहा, हिदायत मैं सोचता रहा, मुझे अभी हम कूदता रहा बोले। बन कर सवाल ज़हन में ये कूदता रहा, कल रात किसी की जात से दरिया खफा रहा, वाह, कल रात किसी की जात से दरिया खफा रहा। अच्छा है, अच्छा है। सवाल ज़हन में यूं कूदता रहा। क्या है, वाह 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 वाह। नवाज, बहुत शुक्रिया। महरूम उसकी जात हुई आईने से आज। हिदायत भाई फिर सुनिए, बाद में लिखिएगा, बाद में लिखिएगा भाई। एक शेर में कान लगे हुए आपकी तरफ। एक शेर में 1 किलो खून जलता है, एक शेर में 1 किलो खून जलता है, तब शेर होता है। हाँ
महरूम में उसकी जात हुई आईने से यार, जिसका वजूद आईना खाना बना रहा। वाह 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 वाह, बहुत खाना बना रहा, क्या बात। जिसका वजूद आईना खाना बना रहा। क्या बात है, क्या बात, बहुत अच्छा। और ये शेर किस तरह वो करेगा मताए सुखन की कदर, किस तरह वो करेगा मताए सुखन की कदर। शेरो सुखन से जिसे का नहीं वास्ता रहा। बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है भाई, बहुत अच्छा है, बहुत बहुत अच्छा। किस तरह वो करेगा बताए सुखन की कदर। शेरो सुखन से जिसे का नहीं वास्ता रहा। और ये शेर कहाँ गए? अली अहमद साहब चले गए भारत। हिम्मत जवान मेरी बुढ़ापे में भी रही। क्या कहने, अच्छा है, सच्चा है। हिम्मत जवान मेरी बुढ़ापे में भी रही। चश्मो चराग सहने में जब खेलता रहा। बहुत अच्छा है, हिम्मत जवान मेरी बुढ़ापे में भी रही। चश्मो चराग सहन में जब खेलता रहा। और ये शेर देखेंगे। फिर सो हंस की गोद में चिपका हुआ है वो। फिर सो हंस की गोद में चिपका हुआ है वो। जो चिपका हुआ ना आशना रहा। जो मकसद हयात से ना आशना रहा। फिर सो हवस की गोद में चिपका हुआ है वो। जो मकसद हयात से ना आशना रहा। और आखिरी शेर देखेंगे। अरशद राही साहब बहुत खामोश सुनते हैं बात। बहरहाल नहीं, मैं सुन रहा हूँ। हाँ, बहुत हम तन गोश होकर सुन रहे हैं। आता कीजिए, सब सुन रहे हैं, सब सुन रहे हैं। जी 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 जी। इस आईने कैसे, उस आईने में कैसे चमक आएगी कभी। ये शेर पर अंदाज चाहूंगा। अच्छा अच्छा। उस आईने में कैसे चमक आएगी कभी, जिस आईने से आईना बिल्कुल जुदा रहा। आईने में कैसे चमक आएगी कभी, जिस आईने से आईना बिल्कुल जुदा रहा। बहुत अच्छे। तीन जगह इस्तेमाल कर लिया है आईने का आपने गजल में।
चलें पढ़े। क्या बात, यही तो है टकरार। बस में आईना समझ चलाते हैं ना असल में। नहीं आप कह रहे हैं सुन नहीं रहे हैं, तो मैं बता रहा हूँ आपको। उस आईने में कैसे, बहुत दर्दनाक शेर है जनाब, बहुत दर्दनाक शेर है। उस आईने में काबिल गौर चमक आएगी कभी, बिल्कुल बिल्कुल। आईने से आईना बिल्कुल जुदा रहा। और ये मक्के का शेर समाज फरमाया। सहरा नवद बन गया जब फलसफी रही। क्या बात। सहरा नवद बन गया जब फलसफी रही, तो फलसफी के हिस्से में क्या फलसफा रहा। क्या फलसफा रहा। क्या बात है। नवाजिश कर चुके। सहरा नवर्द बन गया जब फलसफी रही, तो फलसफी के हिस्से में क्या फलसफा रहा। क्या बात है, क्या बात आईने में कैसे चमक आएगी कभी, जिस आईने से आईना बिल्कुल जुदा रहा। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत मुकम्मल गजल आपकी, बेहतरीन माशाल्लाह, सलामत रहें। बेहतरीन माशाल्लाह माशाल्लाह। नज़्म भी बहुत उम्दा आपकी, और गजल भी माशाल्लाह बड़ा इस्लाही पहलू उसमें। और आप लोगों के दाद ही जो है ना मेहनत वसूल हो जाते हैं, दाद आप लोग की मेहनत वसूल हो जाती है। बिल्कुल होता ही है। बिल्कुल अशार को समझ रहे हैं और सुन रहे हैं और खुश हो रहे हैं, और उससे कुछ इस्लाह का पहलू निकल रहा है, उससे कुछ मस्बत जिंदगी में तब्दीली आती है, तो यही मकसद है हमारा। तो बहुत बहुत शुक्रिया। सलामत रहिए आप सारे अहबाब। डॉक्टर कमाल, मेरा ख्याल है डॉक्टर कमाल थोड़ा सा अपसेट भी हैं, उनके वालिद की तबीयत कमाल हाजिर हैं। डॉक्टर कमाल हाजिर हैं और मुशायरा चलता रहेगा, मुशायरा चलता रहेगा। जितनी चाहे जो शायद जितना कलाम चाहे पढ़ता रहे, मुशायरा चलता रहेगा। बस अब मैं हिदायत बदायनी साहब से मुल्तमिस हूं कि वो अपनी अगली गजल पढ़ें। हदायत भाई पढ़ चुके, कमाल भाई पढ़ चुके, हदायत भाई दूसरी गजल भी तो पढ़ेंगे, दूसरी गजल पढ़ेंगे। अब दुआ करवा लीजिए। तो भी शायद जितना कलाम पढ़े कोई ना हो, मुशायरे का एंड नहीं करेंगे, फजर के वक्त तक चलता रहेगा। मुशायरा रिकॉर्डिंग तो होता जाएगा, कुछ ना हो तो। नहीं बस 11 बज गए, 11 बज गए। 9 से 11 के दरमियान ही हमने खत्म करना है। 11 बज गए कमाल भाई, अब आप दुआ और कोई शायर अपना कलाम पेश करना चाहे तो वो पेश करिए, सबको इजाजत। नहीं बस हो गया। असल में थोड़ा देर से आया हदायत भाई और रईस भाई थोड़ा सारा, तो फिर ये था कि थोड़ा सा मुशायरा जम जाए और सब सुन ले। मुशायरा तो जमता ही रहता है। ये तो मुशायरा इसका मैं एंड ना करूं तो आप लोग रिकॉर्डिंग से अपनी फजर तक पढ़ सकते हैं जितना काम करना पड़े। और आप जैसा हुक्म करें। तो दुआ के लिए किससे कहना है? रईस भाई बस रईस भाई ही करेंगे। जी दुआ करके प्रोग्राम करें। और किसी को और कोई कलाम करना हो तो वो पहले पढ़ेंगे। दुआ से पहले दरूद शरीफ पढ़ लीजिए। दरूद शरीफ से 11 के रईस भाई हमीद मजीद। अल्लाह बारिक अला मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीद मजीद। अल्लाहुम्मा अंता सलाम मिनका सलाम अलैका यरजी सलाम हय्यना रब्बना बिस्सलाम या आमीन। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ालीन। अल्लाह सारी तारीफ़ तेरी है, अल्लाह सारी तारीफ़। अल्लाह तू खालिक है, मालिक है, राज़िक है, सब कुछ तू है। अल्लाह हम गुनाहगार बंदा है। अल्लाह हाथ फैलाए हुए हम लोगों की दुआओं को कबूल फरमा दे। अल्लाह हम लोगों की दुआओं को कबूल फरमा दे। जो बीमार परेशान हाल इसकी परेशानी को दूर फरमा दे। जो कर्जदार इसकी कर्ज की अदायगी की सूरत निकाल दे।
जो जिस लाइन से परेशान है उसकी परेशानी को दूर फरमा दे। आज पूरे उम्मत मुसलमा हर मुसीबत से दो चार है अल्लाह इनको निकाल दे मुसीबतों से अल्लाह। आज दुश्मनान इस्लाम चारों तरफ से जो है ना मुसलमानों पर इस्लाम दीन पर इल्गार कर रहा है अल्लाह। अल्लाह तो इसकी हिफाजत फरमा अल्लाह, उन लोग को हिदायत फरमा अल्लाह। तू गफूर रहीम है अल्लाह। अल्लाह अल्लाह हम लोग बहुत मजबूर है, लाचार है अल्लाह, परेशान हाल है अल्लाह। अल्लाह तेरा ही अल्लाह रहम करम है जो जी रहे खा रहे पी रहे अल्लाह, फिर भी हम नाशुक्र बंदा और शुक्र अदा नहीं करते अल्लाह। दुनिया के आसाइशों में जिंदगी गुजार रहे और तेरा लिए हमारे पास फुर्सत नहीं है अल्लाह। कितने मुसलमान है जो 5 वक्त नमाज की अदायगी नहीं कर पा रहे हैं, कितने लोग हैं जो रोजा नहीं रख रहे, कितने लोग हैं जो कुरान नहीं पढ़ रहे, जितने लोग हैं जो दीन की बातों को समझ नहीं पा रहे। जो पढ़ रहे था उन्हें हिदायत दे और उन्हें तबलीग करने की तौफीक अता फरमा, लोगों तक बातों को पहुंचाने की तौफीक अता फरमा अल्लाह। अल्लाह मेरी दुआओं को कबूल फरमा अल्लाह, मेरी दुआओं को कबूल फरमा अल्लाह। अल्लाह हम भी बहुत परेशान हाल है अल्लाह, हमारे घर वाले अल्लाह, अयाल पड़ोस अल्लाह, मोहल्ले वाले शहर वाले पूरी दुनिया के अल्लाह लोगों की परेशानी को दूर फरमा दे। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन रब्बना तक़ब्बल मिन्ना ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानक बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन। अब कमाल साहब अकेले आप पढ़ते रहिए, रिकॉर्डिंग चालू रहेगा। डॉक्टर कमाल का बहुत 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 शुक्रिया डॉक्टर कमाल साहब का माशाल्लाह से। और वो देखें 9 बजे जुड़ जाते हैं प्रोग्राम से तो उनके लिए टाइम बहुत लंबा हो जाता है, 9 से 11 बजे तक